करप्ट लोगों को जेलों में डालूंगा। किसी करप्ट आदमी को मैं नहीं छोड़ने लगा। You are selected Prime Minister, तड़ियां देते हैं और धमकियां देते हैं कि हम पूरी ऑपोजिशन को जेलों में मैं भेज दूंगा। You are not a dictator. तुम तो सिर्फ कठपुतली हो, तुम्हारी तोरे तो कोई और हिला रहा है। जंग अभी जारी है, अभी हमें दायमी अमन की असल मंजिल पर पहुंचना है। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं कामरान खान। गुज़िश्ता से पेवस्ता ईद मुबारक के साथ ये ख़बर कि अल्हम्दुलिल्लाह इस साल पाकिस्तानियों ने मिसाली जोश व जज्बे के साथ, जोश व खरोश के साथ और एहतियात के साथ ईद उल अज़हा मनाई। इस साल जिस अंदाज से क़ुरबानी की गई है मुसलमानों ने, पाकिस्तानी मुसलमानों ने की है, उससे तमाम रिकॉर्ड टूट गए हैं। तमाम आदाद व शुमार ये बताते हैं कि इस अंदाज से, इतनी जोश व खरोश से और इतनी बड़ी तादाद में अल्लाह ताला के हुजूर क़ुरबानी पेश नहीं की किसी भी ईद उल अज़हा पे इससे पहले पाकिस्तानियों ने। कोई कहता है 75 लाख जानवरों की क़ुरबानी हुई है, कहीं से खबरें आ रही हैं 1 करोड़। अंदाज़ा ये है कि तकरीबन 300 अरब रुपए की माशी सरगर्मी हमने इस दौरान देखी है। गोया कि इस पूरे माहौल के अंदर ये सब बड़ा गैर मामूली मामला है, क्योंकि अल्लाह ताला का रहम व करम कोरोना के हवाले से हमारे साथ शामिल हाल है। और इस दौरान लग ये रहा है कि हमारी पूरी कौम जो है उसमें कॉन्फिडेंस बहाल हो रहा है, उसमें एक्टिविटी बहाल हो रही है। और यकीनन ये जो इस साल की कुर्बानी है वो तो बहुत ही ज़बरदस्त रही है। एक और बहुत ही इस साल की खुसूसी चीज़ है जो आपसे शुरू हुई है, वो कि लोगों की कोशिश ये रही कि मवेशी मंडी के बजाय वो ऑनलाइन जो सर्विसेज थी उसमें बुकिंग कराएँ, ऑनलाइन अपने जो है कुर्बानियाँ रिज़र्व कराएँ। और इसके लिए जो है वो इस दफ़ा नई सर्विसेज भी सामने आई, पोर्टल्स सामने आए और फिर लोगों ने रिकॉर्ड अंदाज में ऑनलाइन अपनी सर्विसेज बुक कराई। इसको बढ़ावा दिया था खुद वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने। उन्होंने भी पाकिस्तानियों से कहा था कि मवेशी मंडी जाने से बजाय आप ऑनलाइन बुकिंग्स कराएं। अभी तक हमें खबरें आ रही हैं कि ऑनलाइन कुर्बानियों में बड़ा इजाफा हो गया, लेकिन और कोशिश करें ये करने की। और अगर आपने जाना ही है जिधर ये जानवर की खरीद और फरोख्त होगी तो ये पूरा मास्क पहन के जाए, SOPs के ऊपर पूरा चलें, इसमें कोशिश करें ऑनलाइन कुर्बानियाँ करवाएं। लोगों ने तो किया, भरपूर अंदाज में ऑनलाइन कुर्बानियाँ बुक कराई और कुछ ख्याल ये है कि 20 से 50 अरब रुपए के ऑर्डर्स जो हैं वो ऑनलाइन बुकिंग के मौसूल हुए। लेकिन बहुत शिकायतें आई हैं, लोगों को बहुत शिकायतें हुई हैं। ऑनलाइन सर्विसेज ने अपने वादे पूरे नहीं किए, या तो वक्त पर डिलीवरी नहीं दी, हत्ता कि मुख्तलिफ जानवरों की डिलीवरी दे दी। बकरा बुक कराया था तो गाय दे दी, और फिर उसकी क्वालिटी बहुत ख़राब थी, डिलेज़ बहुत ज़्यादा हैं, पहले दिन के बजाय दूसरे दिन दी। और फिर महज अपनी वेबसाइट पे एक माफ़ीनामा जारी कर दिया गया, लेकिन बहुत मिसमैनेज हुआ है और इसको हुकूमत को अगली बार उसमें देखना पड़ेगा। लोग बहुत ज़्यादा परेशान हुए हैं जिन्होंने ऑनलाइन बुकिंग कराई थी। बताओ, कोई अल्लाह की राह में देने के लिए दिया जाता है। आप पैसे दे दें, आप पैसे दे दें, तो इंतहा है यार, ये नहीं बेहिसी की यार। हमें एतबार ही खत्म हो चुका है आप लोगों। और देखो कैसे पानी निकला, यहाँ लोग बेचारे परेशान हो रहे हैं। ईज़ी कुर्बानी के नाम पे कैंपेन लॉन्च की और लोग बेचारे परेशान हो रहे हैं। नंबर आ गया है, सबके घरों में ख़राब गोश्त दिया गया है। ये सारा रिटर्न माल हुआ है, लोगों ने रिटर्न माल किया है। यहाँ पे ये ऑफिस स्टाफ भी सारा भाग चुका है यहाँ से। हमारा डिलीवर नहीं हुआ और आज ईद का तीसरा दिन भी गुजर चुका है, हमारी कुर्बानी नहीं हुई है, हमें गोश्त डिलीवर नहीं हुआ है और हमारे पैसे भी रिफंड नहीं किए गए हैं। यकीनन PTA को जो मुताल्लिक़ा इदारे हैं उनको कार्रवाई करनी होगी। इदारों के नाम सामने हैं, लोग बाकायदा नाम लेके उनका कह रहे हैं। और हालांकि इस दफ़ा ये कारोबार बड़े भरपूर अंदाज में सामने आया था, ऑनलाइन कारोबार, और इसके लिए मुख्तलिफ अंदाज से मुख्तलिफ कंपनीज़ ने अपने आप को मार्केट भी किया था, तैयारियां भी की थी और लोगों को अट्रैक्ट भी किया था। वो माहौल जब भी आपने देखा, ये उसी अट्रैक्शन के नतीजे में हुआ जिसकी तस्वीर हम आपको दिखाते हैं शहरियार जंजुआ की इस खुसूसी रिपोर्ट में। कोरोना की वबा के बाइस मुल्क में मजमूई तौर पर ऑनलाइन कारोबार में इजाफा हुआ है। इसी इजाफे में कुर्बानी के जानवरों की ऑनलाइन खरीदो फरोख्त भी बढ़ी है। सोशल मीडिया वेबसाइट्स ऑनलाइन कुर्बानी के जानवरों की फरोख्त से भरी पड़ी हैं। मैं 8-9 साल से मंडी जाता था, इस दफ़ा जो है कोरोना की वजह से नहीं जा सका, तो मेरे दोस्तों ने मशवरा दिया कि ऑनलाइन परचेजिंग हो रही है। ये जानवर देखा है मैंने, पसंद आया मुझे और मैंने ख़रीद लिया।
میں تو مطمئن ہوں اس سے، اور میں کہوں گا کہ کورونا کی وجہ سے احتیاط کر لیں تو زیادہ بہتر ہے۔ میں آن لائن جانور خریدنے سے مطمئن ہوں، کیونکہ ڈاکٹر نے بھی منع کیا ہے کہ منڈی میں زیادہ رش نہ کیا جائے، تو اس لیے ہم لوگ آن لائن ہی جانور خریدا ہے ہم نے۔ کچھ کمپنیز جانوروں کی قربانی سے لے کر گوشت بنا کر تقسیم کرنے یا گھر تک پہنچانے کی ذمہ داری بھی لے رہی ہیں۔ تو اب ہم نے کورونا کی وجہ سے، ان حالات کی وجہ سے یہاں پر ایک چیز پبلک کی ضرورت تھی، لوگوں کی ڈیمانڈ تھی، تو ہم نے شروع کیا۔ مگر اسے اگر ایکسرسائز کو دیکھیں تو پچھلے 40-50 سال سے لوگ حج پہ جاتے ہیں، تو یہی ایکسرسائز ہے کہ وہ اپنے قربانی کے جانور ان کی بینک کے ذریعے سلپ پے کرتے ہیں اور وہ دے دیتے ہیں، ذبح خانے میں ان کو فون آ جاتا ہے اور وہ ذبح کر کے یا تو ان کو گوشت دیتے تھے یا خود تقسیم کر دیتے ہیں۔ باقاعدہ اسلامی پوائنٹ آف ویو سے ہم نے مفتی صاحب کو ہائر کیا ہے، اور اس کے دانت، کان، ناک، ٹانگ، وہ تمام چیزیں دیکھنا اور کرنا کہ یہ آیا قربانی کے لائق ہے یا نہیں ہے۔ ای کامرس کمپنیز حالیہ آن لائن قربانی کے ٹرینڈ میں اضافے کو بہت ہی حوصلہ افزا قرار دے رہی ہیں۔ مشہور ای کامرس ویب سائٹ دراز کے مطابق صرف ان کے پیج پر قربانی سے متعلق سرچ میں 200% کا اضافہ ہوا ہے۔ گوگل کی سرچز بھی اگر آپ دیکھیں تو 144% اضافہ ہوا ہے فار پیپل سرچنگ آن لائن قربانی۔ اوور آل لوگوں نے ہماری سرچ بار پہ کاؤ، آن لائن قربانی، بکرا، اس سب کی سرچز کے اندر تقریباً 200% کا اضافہ ہو گیا۔ لوگوں کی جب ہم نے انٹرسٹ دیکھا تو ہم لوگوں نے ساری کمیونٹی سے بات کری، ایسے بہت سارے لوگ ہیں جو آن لائن اب قربانی کی سہولت پرووائڈ کر رہے ہیں۔ ہم سب ان کو پلیٹ فارم پہ لے کر آئے اور ان کی ہم نے اسارٹمنٹ ڈیفرنٹ بنائی کہ کسی کو اگر ایک حصہ چاہیے، کسی کو پوری گائے چاہیے، کسی کو ایک بکرا چاہیے، اس سب کی پلیٹ فارم پہ لسٹنگز بنا کر ہم لوگوں نے لگا دی ہیں دراز پہ۔ پاکستان میں عید الاضحیٰ کا مذہبی تہوار دیہی معیشت کو چلانے کا بڑا ذریعہ سمجھا جاتا ہے، لیکن حالیہ برسوں میں قربانی کے جانوروں کی تیاری کے کاروبار میں بڑے سرمایہ کار بھی شامل ہو چکے ہیں، اور ابھی تک یہ شعبہ براہ راست ٹیکس نیٹ سے باہر ہے۔ قربانی کے جانور کی آن لائن فروخت میں اضافے سے اس کاروبار کو دستاویزی ہونے میں مدد مل سکتی ہے۔ یقیناً اگر یہ کاروبار اس کی وسعت 300 ارب روپے کی ہے تو یقیناً اس کی اپنی جگہ اہمیت ہے، اس سے منسلک ہے پوٹینشل، اور اس دفعہ جو مسائل پیدا ہوئے مویشی منڈیوں کی تمام مسائل اور مویشی جو بزنس ہے اس کے مسائل پر بات کریں گے، اور اس کے لیے ہم نے دعوت دی ہے پاکستان کے نامور بزنس مین ہیں، AKD گروپ کے چیئرمین ہیں جناب عقیل کریم ڈیڈی، اور اس معاملے میں بھی عقیل کریم ڈیڈی صاحب کا بے پناہ تجربہ ہے۔ بہت بہت شکریہ ڈیڈی صاحب، آپ نے ہمیں جوائن کیا۔ عقیل بھائی بتائیے گا، بلیویبل انداز میں لوگوں نے قربانی کی، یعنی کہ اتنی بڑی تعداد میں قربانی توقعات کے بالکل مطابق نہیں بلکہ اس سے کہیں زیادہ قربانیاں کی ہیں لوگوں نے، کیا وجہ تھی؟ دیکھیں اس کی وجہ جو مین وجہ ہے کہ پوری دنیا میں کووڈ کی وجہ سے قربانی کے لیے لوگوں کو الاؤ نہیں کیا گیا، تو پاکستان سے باہر جو لوگ قربانی کرتے ہوتے تھے تو وہ پہلے تو باہر کر لیتے تھے، لیکن اس دفعہ زیادہ تر لوگوں نے پاکستان میں آن لائن بکنگ کرائی ہے یا کسی فلاحی ادارے کے تھرو بکنگ کرائی ہے یا کسی کامرشل ادارے کے تھرو کروائی ہے، تو اس طرح ان کے پاس رش پڑ گیا تھا سب کے پاس۔ اور ایون میں آپ کو صرف 3-4 لوگوں کے نام دے سکتا ہوں کہ بیت السلام نے جو فلاحی ادارہ ہے، اور میں سمجھتا ہوں کوئی 35,000 حصے انہوں نے کاٹے ہیں، 75,000 حصے دعوت اسلامی نے کاٹے ہیں، 30 سے 35,000 حصے سیلانی نے کاٹے، JAW اور بھی بہت ساری آرگنائزیشن ہیں، ان کے پاس بھی بڑی تعداد میں اس طرح کے آرڈر ملے ہیں۔ کچھ کامرشل لیول پہ جو کام کرتے ہیں جیسے میٹ ون وغیرہ، اس کے پاس بھی تقریباً 12,500 قربانیاں ہوئی ہیں۔ تو پاکستان میں اس دفعہ جو ہم نے دیکھا کہ جیسے آخری دن میں تو مال مل بھی نہیں رہا تھا کیونکہ شارٹیج ہو گئی تھی، بکرے اور چھوٹے جانور مل نہیں رہے تھے کسی کو، تو میں سمجھتا ہوں کہ ایک تو پاکستان کے اپنے اندر بہت قربانی ہو رہی تھی، پھر پاکستان میں بہت بڑے بڑے سلوٹر ہاؤس کھل چکے ہیں، ایون فوجیوں کا بھی ایک بہت بڑا سلوٹر ہاؤس ہے، یہ سارے جام پیک چل رہے تھے اور اتنا رش پڑا ہوا تھا کہ مجھے پتہ ہے کہ عید کے 2 دن 48 گھنٹے وہ بیچارے کنٹینیو کام کر رہے تھے اور کوئی آدمی نے آرام نہیں کیا۔ تو یہ پاکستان میں کیونکہ ظاہری بات ہے کہ ایک بیماری کی وجہ سے لوگ اوائڈ کر رہے تھے۔ عقیل بھائی یہ بتائیے گا کہ اس دفعہ کا ایک اہم بات یہ ہے، جیسا کہ آپ نے بڑا اچھی ریفلیکشن دی ہے کہ کس طرح کا میسو اس وقت ڈیمانڈ تھی، لیکن وہ لوگ جنہوں نے کہ آن لائن بکنگ کرائی، جنہوں نے کہ اعتماد کیا ان مختلف اداروں پر،
ان کو بہت ہی زیادہ شکایات ہوئی ہیں, بہت زیادہ لوگوں کو پریشانی کا سامنا کرنا پڑا ہے. اب یہ اتنا بڑا کاروبار ہے سینکڑوں ارب روپے کا, اس کو کیسے ریگولیٹ کریں؟ اب اس سال جو ہوا سو ہوا, اس کی وجہ کیا ہے اور اس کو کیسے بہتر کیا جا سکتا ہے؟ اس میں آپ کی رائے جو ہے بہت اہم ہے. دیکھیں میں آپ کو یہ بتا دوں کہ وجہ جو ہے صاف ہے, کووڈ کی وجہ سے ان کے اوپر برڈن بہت زیادہ آ گیا ہے. وہ جتنی ایکسپیکٹیشن تھی اس سے ان کے پاس 3 گنا زیادہ کام آ گیا تھا. اور ظاہری بات ہے جانور کاٹنے کی ایک کیپیسٹی ہوتی ہے, اس سے زیادہ آپ جانور کاٹ نہیں سکتے. آپ کے پاس 2 دن 3 دن ہوتے ہیں عید کے, اس کے اندر آپ کو قربانی کرنی ہوتی ہے. اور بہت سارے لوگ تو اسٹرکٹلی آرڈر دیتے ہیں کہ پہلے دن ہمیں قربانی کرنی ہے. تو ظاہری بات ہے کہ یہ بہت سارے سلوٹر ہاؤس کے بارے میں یقین سے کہتا ہوں کہ ان کو پرابلم ہوئی ہے. لیکن میں یہ سمجھتا ہوں یہ ان کی ایکسپیکٹیشن سے زیادہ آرڈر آئے. میں نے کہا نا, ایک تو پاکستان کا رش تھا اور پاکستان سے باہر سے بھی بہت زیادہ بکنگ ہوئی تھی. تو میرا خیال ہے کہ پہلے لوگوں کے پاس اتنے تیار نہیں تھے, لیکن یہ ٹائم کے ساتھ ساتھ اب یہ سب اپنی تیاری کر کے رکھیں گے. عقیل بھائی یہ بات سامنے آ رہی ہے اور یہ تو بڑے افسوس کی بات ہے کہ آلموسٹ بجربانہ بات ہے کہ اوور بک کیا ہے. جتنی کیپیسٹی تھی اس سے کہیں زیادہ مختلف پورٹلز نے, آن لائن سروسز نے اور جو سپلائرز تھے انہوں نے اوور بک کیا. ان کو پتا تھا کہ ان کے پاس اتنا مال نہیں ہے, لیکن انہوں نے اوور بک کیا. دیکھیں اوور بک اس لیے ہوا ہے کہ میں آپ کو بتاتا ہوں, پہلے کراچی میں پیری کے اوپر لاسٹ ایئر اگر ہم دیکھتے ہیں نا تو 25,000 ٹرولر آئے تھے اور اس دفعہ 15,000 ٹرولر آئے. تو 10,000 جو ٹرولر کم آئے تھے وہ فلاحی اداروں نے ڈائریکٹ خریدے تھے. کچھ لوگ انٹیریئر سندھ میں گئے, نواب شاہ ہے, پیرپور خاص ہے, بدین ہے, وہاں سے یہ بکرے خریدتے ہیں. پھر سائیوال, ملتان, یہاں بہت بڑی منڈی لگتی ہے, وہاں سے یہ گائیں وغیرہ خریدتے ہیں, بیل خریدتے ہیں. پھر سبی میں جاتے ہیں. سبی میں آپ کو پتہ ہے سبی کی پاکستان کی ایک کوالٹی ہے کہ وہ جانور جو میں سمجھتا ہوں جو سب سے ہیوی جانور ہوتا ہے وہ سبی سے لایا جاتا ہے. تو آپ یہ دیکھیں کہ اس دفعہ لوگوں نے قربانی بھی بہت زیادہ کی ہے اور باہر کے لوڈ کی وجہ سے یہ اپنے لمٹ سے زیادہ ان کے پاس آرڈر آ گئے تھے. دیکھیں انسان بیسیکلی لالچی ہوتا ہے. جب آرڈر آ رہے ہوتے ہیں اسے کہتا ہے یار میں ٹیکل کر لوں گا, لیکن ظاہری بات ہے کہ آپ کو 48 گھنٹے یا 72 گھنٹے کے اندر یہ سارا کام کرنا ہوتا ہے. تو لوگوں کو چاہیے کہ اتنا کام لیں جتنا وہ برداشت کر سکتے ہیں, اور اوور لمٹ کام لینے کی وجہ سے یہ پرابلم آئی ہے. لیکن میرا یہ خیال ہے کہ آپ یہ بتائیے کہ اس کو ریگولیٹ کیسے کریں, اس کو آرگنائز کیسے کریں کہ کچھ یقیناً اتنی بڑی یہ سینکڑوں ارب روپے کی انڈسٹری ہے تو اس کو آرگنائز کرنا ہوگا نا. کامران بھائی اس کو آرگنائز ہو جائے گی, کیونکہ اس میں گورنمنٹ کو بھی آگے آنا ہوگا, صوبوں کو بھی آگے آنا ہوگا, ان کو لوگوں کو فیسلٹیز دینے کی ضرورت ہے. کیونکہ جب بیچارے یہ پیری میں آتے ہیں اور یہ جانور لاتے ہیں تو ان کے پاس نہ پینے کو پانی ہوتا ہے, نہ کھانے کے لیے ان کو چارہ مل رہا ہوتا ہے, اور ان کی پرائز اتنی بڑھ جاتی ہے کہ یہ بیپاری پہلی دفعہ ہے کہ اپنا سارا مال بیچ کے نکلے ہیں, ورنہ تو عموماً ہوتا ہے کہ ان کو مال بہت سارا واپس لے کے جانا پڑتا ہے. تو اس میں وفاق کو اور صوبوں کو چاہیے کہ پہلے سے پلاننگ کرے اور ان کو کوئی سپورٹ اچھے سے دیں, ان کو فیسلٹیز دیں, بینکوں کی سروس ان کو مہیا کریں, تاکہ پھر اور بارش کے موسم ہوتا ہے عموماً ابھی ایک بڑی امپورٹنٹ اس کا ایک اور بڑا امپورٹنٹ ایک ایلیمنٹ ہے وہ میں آپ سے پوچھنا چاہوں گا. آپ کی اس کی بھی بڑی معلومات ہے کہ یہ جو ہماری ایگری اکانومی ہے, یہ جو ہماری دیہاتوں کی اکانومی ہے, یقیناً اس میں یہ مویشی بھی شامل ہیں. ان کو پہلے ہی ماشاءاللہ وہاں پہ بڑی فروانی ہوئی ہے, جس طرح سے گیہوں خریدا گیا ہے جس قیمت پہ, اور دوسری فصلیں خریدی گئی ہیں, وہاں پہ بے پناہ ماشاءاللہ اس کی چہل پہل ہوئی ہے. یہ بھی اب کنٹریبیوٹ کرے گا نا یہ 200-300 ارب روپے کے جو جانور خریدے گئے. کامران بھائی یہ جانور جو ہم اس وقت سوچ رہے ہیں نا 75 لاکھ جانور کٹے, صرف کراچی میں 15 لاکھ جانور کٹا ہے ٹوٹل. تو یہ انڈسٹری جو ہم 300 ارب کی بات کر رہے ہیں یہ اس سے بہت بڑی انڈسٹری ہے. یہ 300 ارب نہیں ہوگی, یہ 700-750 ارب کی مارکیٹ ہے, اور یہ میں سمجھتا ہوں گورنمنٹ کو فوکس کرنے کی ضرورت ہے. اور اس وقت آپ یہ دیکھیں کہ آپ کی ایکسپورٹ میں بھی ان کا نمایاں کردار ہوتا جا رہا ہے, اور یہ گورنمنٹ اگر اس کو ریگولیٹ کرے اور اس کو تھوڑا سا سپورٹ کرے تو یہ انڈسٹری پاکستان کی بہت بڑی انڈسٹری بن سکتی ہے. ایک زمانہ تھا کہ آپ سندھ میں 10,000
जानवर खरीदने जाते थे तो आपको एक साथ नहीं मिलते थे। अब आप 25,000 जानवर खरीदने जाए तो एक दिन में आपको मिल जाते हैं। तो मतलब ये इंडस्ट्री ऑलरेडी बहुत ग्रो कर गई है और आगे इसमें बहुत ज़्यादा चांसेस है। मैं समझता हूँ ये पाकिस्तान की इकनॉमी का ये बहुत बड़ा हिस्सा बन सकता है। बहुत शुक्रिया जनाब अकील करीम डेडी हमारे साथ मौजूद थे, चेयरमैन AKD ग्रुप। कमर्शियल ब्रेक, उसके बाद आपको बताएंगे अच्छी खबर है, कराची के आंसू पोंछने की कोशिश की है। ये तो वज़ीर आज़म है जिन्होंने कि NDMA को, FWO को, वफाकी इदारों को, फ़ौज को कहा कि कराची के ये जो तबाही हुई है बरसाती नालों की वजह से, नाले भर जाने की वजह से, हुकूमत सिंध ने तो कुछ नहीं किया। अब ये वफाकी इदारे यहाँ पर आए और इन्होंने आज से सफाई का आगाज़ भी कर दिया है। ये बहुत बड़ी खिदमत होगी कराची की, लेकिन क्या क्या करेंगे वज़ीर आज़म और ये वफाकी इदारे और फ़ौज, इसकी बात करते हैं छोटे से वक्फे के बाद। बज़ाहिर लगता है कि कराची वालों के आंसू पोंछने का अमल शुरू हुआ है। यकीनन अच्छी खबर है अगर ये वाकई साबित हो जाए। और ये आगाज़ किया है वज़ीर आज़म इमरान खान ने, जिन्होंने कि हालिया बारिशों के बाद कराची में जो तबाही पूरी दुनिया ने देखी, सोशल मीडिया के थ्रू, टेलीविज़न चैनल्स के थ्रू, उसका नोटिस लिया और कराची के बरसाती नाले जो कि चौक हो गए हैं, जो तबाही का बाइस बने, उनकी सफाई के लिए अब उन्होंने कहा कि वफाकी इदारों को भेजा, NDMA को कहा, FWO को कहा, फ़ौज से कहा और फिर NDMA के जो सर्विंग जनरल ऑफिसर हैं वो यहाँ तशरीफ़ लाए, NDMA के लेफ्टिनेंट जनरल अफजल तशरीफ़ लाए और उसके बाद एक अमल का आगाज़ किया गया वफाकी हुकूमत के कहने पर। अब सूबाई हुकूमत भी इसमें शामिल होना चाहती है और शायद शामिल भी हुई है, लेकिन बहरहाल ये जागी उस वक्त है सूबाई हुकूमत या जागने की कोशिश कर रही है जब कराची में तबाही हो चुकी और अब वफाकी सतह पर एक इंटरवेंशन है जो आर्टिकल्स वाले से वज़ीर आज़म इमरान खान ने की है। कल चेयरमैन NDMA जनरल अफजल ने प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की और उन्होंने कहा कि तबाही ये है कि इस हुकूमत की कारकर्दगी के बाद के 400 फिट के जो चौड़े नाले थे वो कम होकर अब 3 से 4 मीटर रह गए हैं। तो पानी उसमें बहेगा क्या, और उसमें भी कूड़ा करकट जमा हुआ है, साफ़ किए ही नहीं गए ना ये नाले। तो 2 जुलाई से तो अमल शुरू किया था और चंद नाले साफ़ हुए थे कि बारिशें आ गई। जनरल अफजल ने इसका बाकायदा जिक्र किया। फ़ौज के बड़े इदारे फ्रंटियर वर्क्स ऑर्गेनाइजेशन को वो इलाके दिए गए हैं जहाँ पे बड़े नाले हैं, जिस तरह गुजर नाला है, कंटोनमेंट बोर्ड का नाला है, इसी तरह डिस्ट्रिक्ट वेस्ट में एक बड़ा नाला है, ये सारे उनको दिए गए हैं। और मेन मकसद इसका ये है कि जो 7 और 8 को सिस्टम आ रहा है, जो 15 तारीख को सिस्टम आ रहा है, वो पहले जो सिस्टम डैमेजेस करके गए हैं उन डैमेजेस से बचने की इंतहाई कोशिश की जा सके। कराची में स्ट्रॉन्ग वाटर और सीवरेज का निज़ाम जो है वो दोनों ज़्यादा नहीं है। सीवरेज के पानी को बगैर ट्रीट किए हुए उस निज़ाम में नहीं डाला जाता, क्योंकि अगर आप उसको ट्रीट किए बगैर डालेंगे तो उसके हैवी सेडिमेंट बैठने शुरू होंगे और 2 से 3 सालों में वो निज़ाम भी जो है वो बंद हो जाएगा। सीवरेज प्लांट है नहीं, प्लान है नहीं, और आपको पता है कि कराची के सीवरेज ट्रीटमेंट प्लांट की क्या कहानी रही है और ये अदालतों में मुसलसल इसकी गूंज सुनाई दी गई है। लॉन्ग टर्म प्लानिंग नहीं है, किसी किस्म का कोई निज़ाम नहीं है। जनरल अफजल बहुत परेशान है। 5-6 चीज़ें जो हैं जब तक दुरुस्त नहीं होंगी लॉन्ग टर्म प्लानिंग नहीं हो सकती। प्रोविंशियल गवर्नमेंट के कोऑर्डिनेशन के साथ, डिस्ट्रिक्ट गवर्नमेंट के कोऑर्डिनेशन के साथ, मुख्तलिफ महकमे हैं फेडरल गवर्नमेंट की तरफ से, इंशाल्लाह हम उन्हें जो टेक्निकल, लीगल और फाइनेंशियल हेल्प चाहिए होगी वो देंगे। सब स्टेक होल्डर्स को बिठाने की ज़रूरत होगी, एक कंसेंसस क्रिएट करने की ज़रूरत होगी और मेरे अपने ख्याल में अगर 3 से 4 महीनों में एक कंसेंसस क्रिएट हो जाता है और एक फिजिबिलिटी की शक्ल निकल आती है तो फिर एक परमानेंट सलूशन के ऊपर काम इसके हो सकता है। सॉलिड वेस्ट का निज़ाम है उसको, और फाइनली जो लीगल इंक्रोचमेंट्स और इलीगल इंक्रोचमेंट्स हैं कराची के अंदर, उस पूरे को देखने के बाद आपको इस सिलसिले में आगे जाना होगा, वरना हम वहीं पे रुक जाएंगे। ये वो सूरत हाल है, वफाकी मुदाखलत हुई है, फ़ौज यहाँ पे अलर्ट की गई है, शहर को साफ़ करना है। उसके बाद और बारिशों के 12 दिन बाद आज बिलाखिर वज़ीर आला मुराद अली शाह वज़ीर आला हाउस से निकले और कराची के कुछ इलाकों का दौरा किया, देखने की कोशिश की उन्होंने कि कितनी तबाही हुई है, अभी तक कितने नालों की सफाई हुई है, हालात क्या हैं। आगे 7 से 9 अगस्त के बारे में बताया गया है कि बारिश का एक बहुत भारी सिलसिला आने वाला है। महकमा मौसमियात ने इसकी इतला दी है। ताज़ा तरीन सूरत हाल कराची की नालों के हवाले से क्या है ये हमें दिखाएंगे कराची में हमारे ब्यूरो चीफ असलम खान।
जुलाई को कराची के ज़िला वस्ती और ज़िला गरबी में होने वाली बारिश के नतीजे में ज़िला वस्ती सबसे ज़्यादा मुतासिर हुआ। जिस जगह हम मौजूद हैं, कैफ़े प्याला, मूसा कॉलोनी, जहांगीराबाद, हैदरी, गुलबर्ग, आयशा मंजिल, इस समेत मुख्तलिफ इलाके 3 से 4 फीट तक पानी में घिर गए थे। हज़ारों लोग इस ट्रैफिक जाम में बुरी तरह फंस गए थे। इस सूरत हाल का वज़ीर आज़म इमरान खान ने नोटिस लिया था। एक बड़ी वजह इस बहरान की, इस सूरत हाल की ये भी थी कि बरसाती जो पानी है, उसकी जो गुज़रगाह हैं, जो नाले हैं, वो सही तरीके से साफ़ नहीं हुए थे। वज़ीर आज़म की हिदायत पर नेशनल डिज़ास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी ने नालों की सफाई का फैसला किया। FWO को ये जिम्मेदारी दी गई है कि वो कराची के 3 जो बड़े नाले हैं उसकी सफाई के काम का आगाज़ करें। इस वक्त अगर हम देखें, मौजूद है कैफ़े प्याला के मुकाम पर, ये गुजर नाला कहलाता है। इसके मुख्तलिफ पॉइंट्स हैं, सबसे बड़ा नाला ये गुजर नाला है। इस वक्त एक बड़ा काम ये भी देखने में आ रहा है कि जो डंपर हैं वो भी साथ साथ मौजूद हैं। जो कचरा इन नालों से निकाला जा रहा है उसको फौरी तौर पर कोशिश की जा रही है कि डंपर के ज़रिए लैंडफिल साइट पर पहुँचाया जाए। पहले इस तरह की शिकायत मिलती रही हैं कि जो कचरा इस नाले से या इन नालों से निकाला जाता है वो साइडों पर रख दिया जाता है, जिसके बाद सूरत हाल ये होती है कि बारिश जब दोबारा आती है तो ये जो कचरा साइड पर मौजूद होता है वो दोबारा नाले में जमा होता है और बरसाती पानी को निकासी का रास्ता नहीं मिल पाता, और जिसकी वजह से सूरत हाल ख़राब होती है। FWO को जो 3 बड़े नाले हैं, जिसमें ज़िला वस्ती का गुजर नाला शामिल है, इसी तरह ज़िला गरबी का मवाश नाला शामिल है और कोरंगी का CBM नाला है, ये 3 बड़े नाले हैं जिनकी सफाई का काम FWO ने शुरू कर दिया। इसके साथ साथ शाहरा फैसल पर जो बरसाती नाले हैं और जो चौकिंग पॉइंट्स हैं, जिनमें स्टार गेट है, डिग रोड है, कारसाज है, नर्सरी है, इस जो चौकिंग पॉइंट्स है बरसाती नालों का, ये भी FWO साफ़ करेगी और इस काम का भी आगाज़ कर दिया गया। एक सूरत हाल ये है कि उस अगस्त के महीने में 3 स्पेल आने हैं। शहरी जो 26 जुलाई की बारिश के बाद जिस तरह की सूरत हाल हुई थी उसको अभी नहीं भूलें। जब लोगों से बात की तो उन्होंने इस उम्मीद का इजहार किया कि FWO के काम से ये उम्मीद लगाई जा सकती है कि जो माजी की सूरत हाल थी कि ये पूरा इलाका पानी में डूब जाता था, अब की बार ऐसा नहीं होगा। मज़ीद क्या कहना था हम उनको आपको बताते हैं। इस साल पहले जब शुरू में था तो ये इसके नदी के पिलर नज़र आते थे तो पानी आता था चला जाता था। अब जैसे जैसे कचरा बढ़ा है, पिलर बंद नज़र आना बंद हो गया, पानी जो ना पुल के साथ लगता है, लोगों के घरों में जाता है, बहुत परेशानी होती है, बहुत सारा कचरा आता है जब बारिश आती है। तो अगर इसके पिलरों तक सफाई हो जाए तो ये पानी सारा आगे निकल जाएगा, परेशानी नहीं होगी। इंशाल्लाह अगर कोई ये कोशिश करते रहेंगे तो हमारे मुल्क में बेहतरी होगी। अगर करेंगे तो, नहीं करेंगे तो कुछ भी नहीं होगा सर। तो बारिश में क्या सूरत हाल हुई थी अभी? बारिश में तो यहाँ बहुत बुरी हालत होती है, इतना पानी होता है कि रोडों के ऊपर से पानी चलता है। नॉर्थ नाज़िमाबाद के बहुत सारे ब्लॉक सिर्फ इसलिए डूब जाते हैं कि जो सीवेज और इसके रेन वाटर के हमारे जितने भी नाले हैं जो आप मेरे पीछे देख रहे हैं, ये सारे चौक हैं। जब तक इनकी सफाई नहीं होगी, गुज्जर नाले को खोलने का कोई खातिर ख्वाह फ़ायदा नहीं हो सकेगा। तो बेहतर यह है इन तमाम नालों को, जो कि फीडिंग नाले हैं गुज्जर नाले को, उन सबको साफ़ करें ताकि हमारे घर बार, हमारी गलियाँ डूबने से बचें। गुजर नाले का एक और पॉइंट मूसा कॉलोनी, यहाँ पर भी FWO के जरिए सफाई का काम जारी है। हैवी मशीनरी के जरिए न सिर्फ ये कि कचरा निकाला जा रहा है, बल्कि उसी वक्त डंपर के जरिए लैंडफिल साइट पर ये कचरा पहुँचाया भी जा रहा है। NDA में और सिंध हुकूमत का जो इजलास हुआ था उसमें यह फैसला भी किया गया है कि जो बरसाती नाले हैं और जो बरसाती पानी की जो गुजरगाहें हैं उस पर जो तजावज़ात कायम की गई हैं उसको ख़त्म करने का टास्क भी NDMA को दिया गया है। तो इस सफाई के उस वक्त ही देर पा नताइज हासिल हो सकेंगे जब इन नालों की सफाई मुकम्मल होने के साथ साथ जो तजावज़ात हैं उनका खात्मा भी मुमकिन बनाया जा सके। इस UC के जो चेयरमैन हैं वो भी हमारे साथ मौजूद हैं। इस सफाई के हवाले से और जो दीगर बरसाती नाले हैं उसकी क्या सूरत हाल है, क्या कहना था, आइए आपको दिखाते हैं। हालिया बारिशें हुई, अर्बन फ्लड वाली पोजीशन थी यहाँ पे और गुजर नाला बिल्कुल पैक था। और चूंकि हमारे साथ साथ इस इलाके के बहुत सारे जो इससे नाले मिलते हैं वो चौक हैं, जब तक वो नाले नहीं खुलेंगे जब तक इसमें पानी कैसे आएगा। और जो आप गुजर नाला देख रहे हैं इस वक्त आपको नजर आ रहा होगा, यहाँ से तो 300 फीट है, लेकिन ये आगे जैसे जैसे चलते रह जाएंगे ये नहरों की शक्ल इख्तियार करता जा रहा है। वज़ीर आला मुराद अली शाह ने नालों की सफाई के काम का जायजा लिया। उनका कहना था हुकूमत की कोशिश है आने वाली बारिशों में शहरियों को कम से कम मुश्किलात पेश आएँ। देखेंगे कमर्शियल ब्रेक के दौरान आप न्यूज़ हेडलाइन देखेंगे, जिसके बाद हम अपने प्रोग्राम के बाकी हिस्से के साथ वापस आते हैं। ये सिर्फ कहने की बात नहीं है, मगर अल्लाह ताला का लाख लाख शुक्र है और पूरी पाकिस्तानी कौम को, 22 करोड़ पाकिस्तानियों को अल्लाह ताला के हुजूर
सजदा शुक्र बजा लाने की ज़रूरत है कि पाकिस्तान में कोरोना में ड्रामाई बेहतरी आई है। पूरी दुनिया इस पे सजदर रह गई है, लेकिन जहाँ पे अल्लाह ताला का करम हो वहाँ पे ऐसे ही हुआ करता है। और जो आदाद शुमार सामने आ रहे हैं, यकीनन ये पूरे आलमी मीडिया के लिए बड़ी खबर बन चुकी है, क्योंकि कल मुल्क में सिर्फ 330 कोरोना केसेस सामने आए और 8 अमवात हुई। अल्लाह ताला का एहसान और उसका लाख लाख करम है। परसों कोरोना के 550 मरीज़ सामने आए थे और 6 अमवात हुई थी। ये भी अल्लाह ताला का लाख लाख शुक्र है। आप लोग सब सजदा शुक्र ज़रूर अदा लाइएगा। पिछले 2 दिन में 25,000 टेस्ट हुए, सिर्फ 883 मरीज़ सामने आए थे। अल्हम्दुलिल्लाह 25,000 में 883 है। पाकिस्तान में इन्फेक्शन रेट अभी चंद हफ्तों पहले 22% था, अब अल्लाह ताला के फजल करम से 3.5% रह गया है। इसके अलावा आप देख रहे हैं कि जो फैलाव है और उसका तनासुब ये अब अप्रैल की शरह तक पहुंच गया है। इससे पहले 17 अप्रैल को जो था वो एक दिन में कोरोना की 8 अमवात हुई थी और अब कल हुई हैं। गोया कि आप अंदाज़ा लगा लीजिए कि किस तरह से अल्लाह ताला का फजल करम हमारे साथ शामिल हाल है। और यकीनन पूरी कौम शुक्र अदा कर रही है और वज़ीर आज़म इमरान खान को भी शुक्र अदा करना चाहिए, सजदा शुक्र ज़रूर बजा लाना चाहिए। आई एम श्योर कि उन्होंने किया होगा। खुशी से आज बताता हूँ कि हमारे जो केसेस हैं अब उधर आ गए हैं, यानी जो अमवात हुई हैं कल पाकिस्तान में, ये 3 महीने के बाद इतनी कम फौतगियाँ हुई हैं। और जो प्रेशर पड़ा था हमारे हॉस्पिटल्स पे, मुझे बड़ी खुशी होती है बताते हुए कि वो प्रेशर अब नीचे आ गया। जिस तरह की अब हम देख रहे हैं आगे ट्रेंड्स जिस तरफ जा रही है, तो अल्लाह का ख़ास करम यह है कि हम अब समझते हैं कि हम जो भी हमने कदम उठाए, आज पाकिस्तान उन चंद मुल्कों में से है जिन्होंने जिस तरह की वबा फैली थी, जिसने उसके ऊपर काबू पा लिया। अल्लाह का ख़ास करम, अल्लाह का ख़ास करम और अल्लाह का ख़ास करम के पूरी दुनिया इसकी गवाही दे रही है। इख्तिताम हफ्ता दुनिया के नामवर जरीदे वॉल स्ट्रीट जर्नल ने तफसीली मजमून शाया किया, जिसमें कहा गया, दुनिया को बताया कि पाकिस्तान में कोरोना मरीजों की तादाद में 80% कमी हो चुकी है। पाकिस्तान ने कोरोना पर 80% काबू पा लिया है अल्लाह के फजल करम से। और इसका क्रेडिट जो है, इसके नतीजे में पाकिस्तान में वेंटिलेटर्स खाली हैं, हॉस्पिटल में जगहें खाली हो गई हैं और हर जो सबूत है वो इसकी गवाही दे रहा है कि पाकिस्तान में अल्लाह का बड़ा फजल करम हुआ है। क्योंकि पाकिस्तान क्या जिस खत्ते में है, भारत और ईरान में तबाहकुन सूरत हाल है, मगर जहाँ पर अल्लाह का फजल करम हो वहाँ ऐसे ही होता है और ऐसा ही हुआ है। इस पर मज़ीद बात करते हैं। एक बार फिर हमें ज्वाइन कर रहे हैं लाहौर से डॉक्टर जावेद अकरम, वाइस चांसलर यूनिवर्सिटी ऑफ हेल्थ साइंसेज है। बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब, मुसलसल आप इस कोरोना के दौरान हमारे साथ मौजूद रहे हैं। मैं तो बार बार कह रहा हूँ और ज़ाहिर है कि हर पाकिस्तानी और हर मुसलमान कहेगा कि सिवाय अल्लाह के करम के, सिवाय अल्लाह के करम के, सिवाय अल्लाह के करम के कोई और चीज़ इसमें सामने नहीं आई है जो हमारे यहाँ अल्लाह के फजल करम से ड्रामाई कमी आई है। आप साइंटिस्ट हैं, आप डॉक्टर हैं, ठीक है, आप यकीनन मुसलमान हैं और आप इसको क्रेडिट भी देंगे, लेकिन साइंस आपका कुछ बता रही है, कुछ मदद कर रही है, कोई आपको इसका क्लू दे रही है? देखें कामरान भाई, सबसे पहले तो आपको और तमाम आपके देखने वालों को बहुत मुबारक ईद की भी और इस चीज़ की भी कि अल्लाह ने जो हम पे बहुत ही करम किया है। मैं समझता हूँ कि हम जितना भी अल्लाह ताला का शुक्र अदा करें वो कम होगा। एक साइंस जो है इस सिलसिले में अभी अननोन एक फैक्टर है जिसको हम डिस्कवर, कोई भी दुनिया कोशिश कर रही है ये डिटर्मिन करने की कि ये क्या वजह हुई है। और सिर्फ ये देश श्रीलंका, अफ़गानिस्तान, इधर तमाम ये एक्सेप्ट फॉर भारत खित्ते के तमाम ममालिक में ये कमी आई है, लेकिन हमारे मुल्क में ख़ासकर ज़्यादा कमी आई है। जो आर फैक्टर जो एक वक्त में 2.5 पे चला गया था अब 0.5 पे आ गया है। तो अल्हम्दुलिल्लाह ये बहुत अच्छी चीज़ है, लेकिन कुछ साइंटिफिक फैक्टर्स हैं कि हम BCG वैक्सीनेशन, पोलियो वैक्सीनेशन से एक्सपोज्ड होते हैं हमारी, और उससे हमारी T सेल मीडिएटेड इम्यूनिटी होती है, जिसको हम एक स्टडी के तौर पे भी ले रहे हैं। और हमारी किसी हद तक ये रिकमेंडेशन भी बन रही है कि 40 से 50 साल के बाद अगर दोबारा BCG शॉट लगा लिया जाए तो शायद इम्यूनिटी और भी बेहतर हो जाए अभी, लेकिन उसका ख़त्मी नतीजा नहीं आया। इसी तरह हमारी ख़वातीन अल्हम्दुलिल्लाह वो घर में ही रहती हैं ज़्यादातर और वो ज़्यादा बाहर नहीं निकलती, जो कि 50% में से 13-15% निकलती हैं बाकी। तीसरा जो फैक्टर है ह्यूमिडिटी का है कि हमें ये पता है कि ड्रॉपलेट और एरोसोलिक ट्रांसमिशन है इसकी। ड्रॉपलेट हम कहते हैं जब 5 माइक्रोन से हैवी हो जाता है मॉइस्चर उसमें, तो
اس وقت کیونکہ موائسچر پاکستان میں کافی زیادہ ہے، برسات کافی ہوئی ہے تمام تھرو آؤٹ پاکستان، تو موائسچر کی وجہ سے جو ڈراپلیٹس ہیں وہ جو ایروسولز ہیں وہ ختم ہو جاتے ہیں اور ڈراپلیٹس زیادہ بن جاتے ہیں، اور جب ہیوی ہو جاتی ہیں ڈراپلیٹس تو وہ سیٹل ہونا شروع ہو جاتے ہیں اور زیادہ دور تک ٹریول نہیں کرتے، تو اس کی وجہ سے کسی حد تک ٹرانسمیشن بھی کم ہوتی ہے۔ اور پھر ہم نے کچھ لاک ڈاؤنز بھی کیے، اور اس کا بھی کریڈٹ گورنمنٹ کو دینا چاہیے کہ جو بھی کیا کم از کم اس سے ٹرانسمیشن کم ہوئی، اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ بہت اچھا ہوا ہے، لیکن اس کا یہ ہرگز ہمیں مطلب نہیں لینا چاہیے کہ کرونا ختم ہو گیا یا کرونا پہ ہم نے پوری طرح قابو پا لیا۔ ابھی بھی خطرہ منڈلا رہا ہے، اور تمام ممالک اچھا تو ڈاکٹر صاحب یہ جو پاکستان میں ہوا، جیسے کہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ پورا عالمی میڈیا اس کو رپورٹ کر رہا ہے، وال اسٹریٹ جرنل نے کہ بہت ہی تفصیلی آرٹیکل شائع کیا ہے، آئی ایم شیور جو ریسرچ باڈیز ہیں انٹرنیشنل ساری وہ بڑی کین ہوں گی کہ وہ پاکستان آئیں، پاکستان میں ریسرچ کریں تاکہ ان کو ہیلپ ملے۔ اس میں تو کوئی شک نہیں ہے کہ پاکستان میں اللہ کا بہت ہی بڑا فضل و کرم ہوا ہے، ڈرامائی کمی ہوئی ہے، تو لیکن دنیا کی ریسرچ باڈیز چاہیں گی کہ جانیں پاکستان میں ایسا کیا ہوا ہے تاکہ اس کو دنیا میں وہ پھیلائیں۔ آلریڈی اسپین کی 2 یونیورسٹیز جو ہیں وہ انہوں نے ہمیں کانٹیکٹ کیا ہوا ہے، اور آج 10 بجے رات کو ہماری ان سے ویڈیو کانفرنس بھی ہے اسی سلسلے میں۔ جو بہت سارے یونیورسٹی کالج لنڈن ہے، آکسفورڈ ہے، انہوں نے بھی بہت انٹرسٹ شو کیا ہے کہ اس کو دیکھا جائے کہ یہ جو امیونٹی ہے جو ڈیولپ ہوئی ہے ریپڈلی انیٹ امیونٹی، کیونکہ یہ امیونٹی تو باقی ملک بھی ایکسپوز ہوئے اس وائرس سے، بلکہ ہم سے بہت زیادہ ہوئے، لیکن انفارچونیٹلی جو خاص کر وائٹس تھے یا یورپین یا امریکن ہیں وہ تو ابھی بھی بہت اسٹرگل کر رہے ہیں کہ وہ یہ سم ہاؤ جو ڈفرینس آ رہا ہے وہ ملیریل بیلٹ کا آ رہا ہے، اور BCG ویکسینیشن کا اور اورل پولیو ویکسینیشن کا۔ تو یہ 3-4 ٹولز ہیں جن کو بہت اب کلوزلی اس وقت اسٹڈی کیا جا رہا ہے، ہم سے سیمپلز منگوائے جا رہے ہیں اور ہم ان کو سیمپلز بھیج رہے ہیں۔ تھینک یو سو مچ۔ ایک بار پھر ہمارے ساتھ ہے ڈاکٹر جاوید اختر، وائس چانسلر یونیورسٹی آف ہیلتھ سائنسز لاہور۔ اس سے اچھی کیا خبر ہوگی جو پاکستانیوں کو ملی ہے عید الاضحیٰ کے موقع پہ؟ اللہ تعالیٰ کا خاص کرم، اللہ تعالیٰ کا خاص انعام، اور مجموعی طور پہ میرا ایمان یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ پاکستانیوں کے ہاتھ تھام رہے ہیں، اور اسلامی جمہوریہ پاکستان کے مسلمانوں کو، پاکستانیوں پر اللہ تعالیٰ کا خاص کرم ہے۔ یہ تو کرونا کا معاملہ ہے، مگر اوورآل پاکستان میں صورتحال معیشت کے حوالے سے، ہمارے امیج کے حوالے سے بہتر ہو رہی ہے۔ ہم ایک مضبوط سمت میں آگے بڑھتے نظر آ رہے ہیں۔ عمران خان حکومت کو اب 2 سال ہو گئے ہیں، مگر ان 2 سالوں کے بعد اب ہم ایک نظام بھی تشکیل دے رہے ہیں جو کہ یقیناً پاکستان کے لیے مثالی نظام ہے، آئیڈیل نظام ہے، پاکستان کے لیے ریاستی نظام، اور وہ نظام ہے جس کو تشکیل دیا ہے اور جس نے جوڑ دیا ہے سول اور ملٹری اداروں کو۔ پاکستان کے سول اور ملٹری ادارے ایک دوسرے سے جڑ گئے ہیں قومی مشن میں، استحکام کے لیے، معیشت کو مضبوط بنانے کے لیے۔ سن 2018 کا آخری پاکستان کی معاشی تباہی کا زمانہ تھا، جب پاکستان کی معیشت دگرگو تھی اور بدترین صورتحال سے گزر رہی تھی، اور اس کے بعد پاکستان کو IMF میں جانا پڑا، IMF کا پروگرام لینا پڑا۔ 2019 کے شروع میں پاکستان کو بھارتی ہرزہ سرائی جارحیت کا سامنا کرنا پڑا، لیکن بھارت کے ہم نے دانت کھٹے کیے اور بھارت کو منہ کی کھانی پڑی۔ پاکستان اور بھارت 2019 میں جنگی ماحول میں تھے۔ یقیناً یہ پوری قوم کے لیے، معیشت کے لیے اور حکومت کے لیے بہت ہی امتحانی لمحات تھے، مگر اللہ کا فضل و کرم رہا اور ہم نے بھارت کو اس پورے ماحول میں باقاعدہ شکست دی۔ اور پھر گزشتہ تقریباً 2020 کا ایک بڑا حصہ ہم نے گزارا ہے کرونا کی صورتحال میں۔ اللہ کے فضل و کرم سے اللہ تعالیٰ نے ہمارا ہاتھ تھاما، کرونا کی صورتحال اب ہمارے قابو میں آ گئی ہے، اور اس میں اللہ تعالیٰ کا فضل و کرم شامل حال رہا ہے۔ مجموعی صورتحال دیکھیں تو واضح طور پر لگتا ہے کہ مملکت اسلامیہ جمہوریہ پاکستان پر اللہ تعالیٰ کا خاص فضل و کرم ہے، جو کہ اب عیاں ہو رہا ہے، سامنے آ رہا ہے۔ اسی پس منظر میں اب واضح طور پر لگتا ہے کہ ہمارا پاکستان ترقی، معیشت کی مستحکم ہونے کی اور پاکستان کے دنیا میں اپنا ایک امیج بنانے کے لیے، اپنا ایک مستحکم مضبوط امیج بنانے کی سمت میں آگے بڑھ رہا ہے۔ اب ہم ترقی کا سفر شروع کر رہے ہیں اللہ کے فضل و کرم سے، اور واضح طور پر لگتا ہے کہ آئندہ چند مہینے، سال پاکستان کی ترقی کے سال ہوں گے۔ گزشتہ 2 سالوں میں پاکستان نے اپنے ریاستی نظام کے حوالے سے بھی
ایکسپیریمنٹ کیا ہے اور اب واضح طور پہ لگتا ہے کہ پاکستان نے اپنے حالات کے لحاظ سے، اپنے تجربے کے لحاظ سے، اپنی تاریخ کے لحاظ سے ایک بہت ہی مستحکم ریاستی نظام تشکیل دیا ہے، اور اس مشترکہ ریاستی نظام اور فوجی ادارے زبردست امتزاج، اشتراک، محبت، اتحاد سے ایک دوسرے کے ساتھ جڑ گئے ہیں۔ پاکستان کی پوری قوم کی پالیسی آج ایک ہے، پاکستان کی قوم کی سمت ایک ہے، پاکستان کی ترقی کا راستہ ایک ہے۔ یہ پورا ماحول پاکستان دشمنوں کے لیے اور دشمن پرستوں کے لیے تباہی کا سامان ہے۔ ہر لحاظ سے پاکستان کے ریاستی ادارے، سول اور فوجی اداروں کا جڑ جانا، ایک سمت میں آگے بڑھ جانا، یہ قومی ترقی کے لیے، قومی استحکام کے لیے ایک مضبوط شاہراہ ہے، اور یہ بہت ہی مضبوط اور پاکستانیوں کے لیے بہت ہی حوصلہ افزا خبر ہے۔ اس میں براہ راست حصہ رہا ہے وزیر اعظم عمران خان کا اور چیف آف آرمی اسٹاف جنرل قمر جاوید باجوہ کا، کہ آج پاکستان کے تمام ریاستی ادارے مستحکم ہو کے، یکسو ہو کے ایک سمت میں الحمدللہ آگے بڑھ رہے ہیں۔ ہماری ایک پالیسی ہے، اور اس پالیسی کی وجہ سے اب ہم تمام معاملات میں، چاہے وہ فیٹ اف کے معاملات ہوں، چاہے پورے خطے میں پاکستان کا اپنا ایک نیا امیج بننے کے معاملات ہوں، پاکستان کی جو خارجہ محاذ پہ جو تنہائی تھی، بدترین تنہائی، اس کے خاتمے کے معاملات ہوں، ہر لحاظ سے کیونکہ قوم جڑ گئی ہے، ادارے جڑ گئی ہے، ریاست جڑ گئی ہے، تو پاکستان کی ترقی کا سفر آگے بڑھ رہا ہے۔ یقیناً اس کا کریڈٹ وزیر اعظم عمران خان اور چیف آف آرمی اسٹاف جنرل قمر جاوید باجوہ کو جاتا ہے۔ یہی وہ ویژن ہے جو وزیر اعظم عمران خان قوم کے ساتھ بارہا شیئر بھی کرتے رہے ہیں۔ پرائم منسٹر، ہماری پارٹی، ہماری باقی پولیٹیکل پارٹیز، ہماری فوج، ہمارے سارے ادارے ایک پیج پہ کھڑے ہیں۔ سول ملٹری ریلیشن ہم سب کا ایک ہی کامن گول ہے، ہم نے اس ملک کو اٹھانا ہے۔ پاکستان کی فوج ٹوٹلی پی ٹی آئی کے مینیفیسٹو کے ساتھ کھڑی ہے۔ یہ جو پہلے ہوتا تھا جی ملٹری سول ڈسکارڈ، یہ جو ہمیں تو کوئی ایسا ایشو، سب کے پیچھے آج ہمارے ساتھ فوج کھڑی ہوئی ہے۔ جنرل باجوہ ٹوٹلی ایک ڈیموکریٹک گورنمنٹ کے ساتھ کھڑے ہیں۔ ایک فیصلہ نہیں ہے جو کہ میرے فیصلے نہیں ہیں، اور ایک فیصلہ نہیں جس کے پیچھے پاکستانی فوج نہیں کھڑی۔ Normally there was an idea that the security forces in Pakistan had their own policy and the government a different one. This is not the case in Pakistan anymore. ہمارا پاکستان انتہائی خوشگوار دور سے گزر رہا ہے، جبکہ ہمارے تمام ریاستی ادارے، ہمارے سول ادارے، ہمارے فوجی ادارے ایک چھتری تلے ایک سمت میں آگے بڑھ رہے ہیں۔ اور سب سے دلچسپ حوصلہ افزا بات یہ ہے کہ جمہوریت کے ساتھ لگاؤ، پارلیمنٹ کی بالادستی، فوج اس معاملے میں کسی کمپرومائز کے لیے تیار نہیں ہے۔ ہر لحاظ سے جمہوریت کے ساتھ، پارلیمنٹ کے ساتھ ہماری افواج پاکستان کھڑی ہیں۔ جنرل قمر جاوید باجوہ ان گنت بار یہ بات کہہ چکے ہیں کہ قوم کے ساتھ، جمہوریت کے ساتھ، پارلیمنٹ کے ساتھ فوج کا مکمل لگاؤ ہے، اور پارلیمنٹ کی بالادستی ہر صورت میں تسلیم ہے۔ اور اسی پورے ماحول نے یقیناً جب ریاست کے تمام ادارے ایک جگہ اکٹھے ہوتے ہیں، چیف آف آرمی اسٹاف یہ بات کرتے ہیں، پرائم منسٹر پاکستان ایک ہی بات کرتے ہیں، تو قوم کا خون بڑھ جاتا ہے۔ جنرل قمر جاوید باجوہ نے پچھلے 4-5 سال تمام متعلقہ قومی اداروں کو مکمل انپٹ فراہم کر رہے ہیں۔ ادارے مضبوط ہوں گے تو پاکستان مضبوط ہوگا۔ پاکستان میں آئینی، قانونی اور جمہوری روایات کی مضبوطی ہم سب کی مضبوطی ہے۔ ملک کی یکجہتی، استحکام اور ترقی کے لیے جمہوریت کا تسلسل بہت ضروری ہے، لیکن جمہوریت جمہوری رویوں، آئین اور قانون کی بالادستی اور اداروں کی مضبوطی کے بغیر پنپ نہیں سکتی۔ الحمدللہ ہم اس راہ پہ تقریباً 10 سال پہلے گامزن ہو چکے ہیں۔ الحمدللہ، اور یقیناً تمام معاملات میں افواج پاکستان حکومت کی مدد کر رہی ہے۔ سیاسی حکومتوں کے، سیاستدانوں کے اپنے مسائل رہے ہیں، پاکستانیوں کو اس سے روشناس کرانے کی ضرورت نہیں ہے۔ کیپیسٹی کے مسائل ہیں، تجربے کے مسائل ہیں، اور یقیناً پاکستان تحریک انصاف کی یہ پہلی حکومت ہے، وفاقی حکومت ہے، یقیناً اس میں ناتجربہ کاری کے بھی بہت سارے مسائل ہیں، لیکن پچھلے 2 سالوں میں یہ تمام مسائل عبور کیے گئے ہیں، اور اب ہم مستحکم بنیاد پہ آگے بڑھ رہے ہیں۔ ایک ہائیبرڈ نظام، ایک امتزاج، اشتراک اور اتحاد کا نظام تشکیل دیا جا چکا ہے پاکستان کی ریاست کو آگے بڑھانے کے لیے، جس میں بہت ہی کلیدی ایسے معاملات جو حساس نوعیت کے ہیں، جس میں فوج کے پاس بے پناہ تجربہ ہوتا ہے، ہمارے
हमारे फ़ौजी जनरल्स के पास उसका बेपनाह तजुर्बा होता है, वो मेहनती होते हैं, कोना मश्क होते हैं, डिसिप्लिन होते हैं और इस किस्म के मंसूबों पे, टास्क पे उन्होंने अमल किया होता है, वो सौंपे गए हैं फ़ौज के पास और जिसके बहुत ही बेहतरीन नताइज भी सामने आ रहे हैं क्योंकि पाक फ़ौज के हाजिर सर्विस और रिटायर्ड कोना मश्क अफसरान ने इस वक्त संभाला हुआ है। मिसाल के तौर पे NDA में यानी कि कुदरती आफात के हवाले से जो हमारे मसाइल पैदा होते हैं, लेफ्टिनेंट जनरल मोहम्मद अफजल हाजिर सर्विस लेफ्टिनेंट जनरल हैं, वो उसको लीड कर रहे हैं। और आपने देखा कि कोविड के मामले में NDA ने जनरल अफजल ने कितनी तेज़ी से काम किया, जो पाकिस्तान की हेल्थ के मामले में बहुत ही वीकनेसेस थी, फौरी तौर पे सामान इस तरह इस हवाले से जितने भी जो इक्विपमेंट चाहिए था, जितना हमें सामान चाहिए था, जो भी हमें इस सिलसिले में सामान चाहिए था, वो फौरी तौर पे मंगवाया गया चीन से। और ये यकीनन एक हाजिर सर्विस ऑफिसर ही बिला झिझक और बिला रोक टोक इस किस्म की जो ज़रूरत होती है, कौमी ज़रूरत है, कौमी एमरजेंसी के मौके पर बेपनाह ज़बरदस्त अंदाज में काम किया NDA ने, जनरल अफजल ने। और फिर पाकिस्तान ने दुनिया को दिखाया नेशनल कमांड एंड ऑपरेशन सेंटर NCOC जो पाकिस्तान ने बनाया, अफवाज पाकिस्तान ने इसकी तश्कील की, अपने पूरे तजर्बे से अपने पूरे निज़ाम को समोया NCOC में और एक बेहतरीन निज़ाम बनाया कोविड से निपटने के लिए, कोरोना से निपटने के लिए। पूरे खित्ते में ऐसा निज़ाम मौजूद नहीं है जो हमारी अफवाज पाकिस्तान ने उसको जन्म दिया। और फिर इसमें हुकूमत की जानिब से वज़ीर आज़म ने शामिल किया अपने सबसे तजुर्बाकार, अपने सबसे ज़्यादा उन पर जिनको एतमाद है और सबसे ज़्यादा जो कि इस वक्त एफिशिएंट वज़ीरों में से एक है जनाब असद उमर को। सिविल मिलिट्री ये एक बहुत ही खूबसूरत इश्तराक बना और इस तरह से NCOC ने कोविड पर माशाल्लाह काबू पाने में मदद दी है। इसके साथ ही अब पाकिस्तान की फसलों को, हमारे पास तो मसाइल भी ऐसे होते हैं, टिड्डी दल का सामना है, लोकस के मामलात को तय करने का भी जो पूरा टास्क है वज़ीर आज़म ने फ़ौज को दिया। फ़ौज ने अपने हाजिर सर्विस जनरल ऑफिसर लेफ्टिनेंट जनरल मौज़म एजाज को जनरल कमर जावेद बाजवा ने पाबंद किया और वो अब टिड्डी दिल के ख़िलाफ़ जो पाकिस्तान की लड़ाई है और पाकिस्तान की फसलों को, ज़राअत को हमें बचाना है, उसको पूरा लीड कर रहे हैं और बहुत ही ज़बरदस्त अंदाज का प्रोग्राम तश्कील दिया गया है। CPEC हमारी मईशत की रीढ़ की हड्डी है, चीन पाकिस्तान ताल्लुकात का सतून है और CPEC के मंसूबों को आगे बढ़ाने के लिए, उनको एक निज़ाम देने के लिए CPEC अथॉरिटी बना दी और जनरल आसिम सलीम बाजवा को जो कि कोयटा के साबिक कोर कमांडर हैं, अब रिटायर्ड हो चुके हैं, उनको इसके हवाले किया गया है। और यकीनन ये भी एक बहुत ही मुस्तहकम अंदाज में सिविल मिलिट्री कोऑर्डिनेशन का एक बहुत ही खूबसूरत अंदाज में मामला आगे बढ़ रहा है। और उन तमाम मामलात की जो लीडरशिप है वो प्राइम मिनिस्टर के पास होती है, चाहे लोकस का मामला हो, चाहे NCOC का मामला हो, चाहे NDA का मामला हो, चाहे CPEC का मामला हो। इसी तरह से एक बहुत ही पाकिस्तान की तरक्की का एक माइलस्टोन है जो इंशाअल्लाह ताला पाकिस्तान की के लिए, मईशत के लिए और उससे मुंसलिक तमाम मामलात के लिए गेम चेंजर होगा और अभी से उसके असरात नज़र आ रहे हैं। यानी कि वज़ीर आज़म का फेवरेट कंस्ट्रक्शन पैकेज है और इस कंस्ट्रक्शन पैकेज के साथ जो नया पाकिस्तान हाउसिंग डेवलपमेंट अथॉरिटी बनाई गई है उसे सौंपा गया है पाक फ़ौज के इंतहाई कोना मश्क, इंतहाई तजुर्बाकार और बहुत ही हाईली रिगार्डेड साबिक एडजुटेंट जनरल लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड अनवर अली हैदर को। अनवर अली हैदर साहब, जनरल हैदर जो है वो इस वक्त कंस्ट्रक्शन पैकेज को पूरा लेके आगे बढ़ रहे हैं और फिर इस पर तमाम जो मामलात मुंसलिका मामलात होते हैं, कहीं फ़ौज की ज़रूरत होती है तो वो भी इस्तेमाल होती है माशाल्लाह। और फिर आपके इल्म में होना चाहिए कि हमने दहाइयों के बाद पाकिस्तान में यानी कि मंगला और तरबेला के बाद पहली बार जो है आबी वसाइल से डैम बनाने का फैसला किया। इंतहाई सस्ती बिजली होती है, बेपनाह हमारे पास पानी है। द्यामेर भाषा डैम बन रहा है, वापडा के चेयरमैन की हैसियत से मौजूद हैं लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड मुजम्मिल हसन, एक और हुसैन बहुत ही डिस्टिंग्विश्ड ऑफिसर है जनरल मुजम्मिल हुसैन। और अब फ़ौज की ही इसमें एक सपोर्ट हासिल है और जिसके ज़रिए ये द्यामेर भाषा डैम बनने जा रहा है। PIA को किसी न किसी सूरत में हम निचकारी से पहले हमें डूएबल करना है, वर्कएबल करना है, प्रॉफिटेबल करना है। फ़ौज के बहुत ही डिस्टिंग्विश्ड ऑफिसर है मार्शल अरशद बने, कभी हाल ही में रिटायर हुए हैं, उनका ये है। और इसके अलावा पाकिस्तान को एक 5th जनरेशन वॉरफेयर का सामना है और ये वो वॉरफेयर है जो कि सोशल मीडिया के ज़रिए हर दुश्मन मुल्क एक दूसरे मुल्क पर करता है। पाकिस्तान इसमें अलहदा नहीं है, लेकिन पाकिस्तान को बदतरीन सूरत हाल का सामना है। हमारे नौजवानों में हमारे सोशल मीडिया के ज़रिए मनफी जज्बात, पाकिस्तान मुखालिफ जज्बात
ہمارے اداروں کے خلاف جذبات، ہماری عدلیہ کے خلاف جذبات پھیلائے جا رہے ہیں، اس کا بھرپور مقابلہ کرنا ہے اور پی ٹی اے کی ذمہ داری ہے۔ پاکستان ٹیلی کمیونیکیشن اتھارٹی کی سربراہی حالیہ دنوں میں ریٹائرڈ ہونے والے میجر جنرل، بہت ہی ہمارے ڈسٹنگوشڈ جنرل آفیسر ہیں، عامر عظیم باجوہ کو سونپی گئی ہے۔ اس طرح سے یہ وہ نظام ہے جو کہ فوج سپورٹ فراہم کر رہی ہے کلیدی معاملات کے اندر، اور پھر معیشت کے، کاروبار کے، تجارت کے، سرمایہ کاری کے، ملک کی ترقی کے اور ملک کو معاشی اور کاروباری استحکام دینے کے لیے، جو کہ یقیناً سب سے زیادہ امپورٹنٹ ہے۔ وزیر اعظم کی بھرپور ٹیم کام کر رہی ہے، ان بلیمش ٹیم ہے، یقینی طور پہ بالکل ان بلیمش ٹیم ہے، بہت ہی تجربہ کار ٹیم ہے۔ اس میں وزیر صنعت جناب رزاق داؤد اور مشیر خزانہ ڈاکٹر حفیظ شیخ، اور اس کے علاوہ وزیر اس وقت صنعت ہیں جناب حماد اظہر، اور پھر اس پورے کے ساتھ اس کو جوڑتے ہیں اسد عمر جو کہ اس وقت منصوبہ بندی کے وزیر ہیں، پی ایس ڈی پی کے تمام منصوبے ان کے پاس ہیں۔ یہ وزیر اعظم کی مارولس ٹیم ہے جو کہ معیشت کو، کاروبار کو، تجارت کو لے کے چل رہی ہے، اور دو بہت ہی اچھے بیوروکریٹ جو ہیں جو کہ اس کو سنبھالے ہوئے ہیں۔ اس میں خاص طور پہ شامل ہیں سیکرٹری فائنانس جناب نوید کا، پھر پاکستان کے مرکزی بینک کو بہت اچھی لیڈرشپ ملی ہوئی ہے ڈاکٹر رضا باقر کی صورت میں۔ اس طرح سے بڑی اچھی ٹیم کام کر رہی ہے وزیر اعظم کی سیاسی ٹیم میں۔ اب میڈیا میں جو کہ فردوس عاشق اعوان وغیرہ کا جو دھبا تھا وہ اب دور ہو گیا ہے، شبلی فراز صاحب کی بڑی کریڈیبلٹی ہے، اور وزیر اعظم کے نقاد بھی جو ہیں وہ ان کو بہت ہی کریڈیبل انداز میں دیکھ رہے ہیں۔ تعلیم کے معاملے شوکت محمود صاحب نے بہت اچھا کام کیا ہوا ہے، تعلیم کے علاوہ سائنس اینڈ ٹیکنالوجی میں پہلی بار ہم اس وزارت کا نام سن رہے ہیں چودھری فواد حسین کی وجہ سے، اور پھر وزیر اعظم کی لیگل ٹیم جس کو لیڈ کر رہے ہیں بیرسٹر فروغ نسیم، یقیناً بہت ہی اچھی ٹیم ہے، اور ایک بہت ہی بڑا، بہت ہی معیاری اضافہ ہوا ہے اٹارنی جنرل کی صورت میں خالد جاوید خان صاحب، اور جس کی وجہ سے ہم پورے ماحول میں دیکھ رہے ہیں کہ عدلیہ خاص طور پر سپریم کورٹ آف پاکستان کے تمام کلیدی معاملات کے حوالے سے جو ہماری قومی سلامتی کے اور ہماری قومی ترقی کے معاملات ہیں اور ہمارے احتساب کے معاملات ہیں، ان سب میں ہمیں بہت زیادہ حوصلہ افزا احکامات نظر آئے ہیں اور فیصلے نظر آئے ہیں۔ سپریم کورٹ آف پاکستان کے مجموعی ماحول پاکستان کی ترقی کا، خوشحالی کا ماحول ہے۔ یہ جو میں نے آپ کے سامنے تفصیلات پیش کی، اس کو میں تفصیل سے اور دلائل کے ساتھ مزید آپ کے سامنے رکھوں گا تاکہ آپ کی ہمت بڑھے، پاکستان پہ اعتماد بڑھے، پاکستان سے آپ کا پیار اور ولولہ جو ہے وہ بڑھتا ہی چلا جائے۔ چھوٹے سے وقفے کے بعد سول ملٹری قیادت کی ہم آہنگی کا جو میں نے ذکر کیا ہے، پچھلے 2 سال میں جس انداز سے سول اور ملٹری ادارے جڑے ہیں، سول اور ملٹری سوچ جڑی ہے، سول اور ملٹری پالیسی جڑی ہے، سول اور ملٹری سمت جڑی ہے، پاکستان کو اس کا بے پناہ فائدہ ہو رہا ہے، اور یقیناً اب کیونکہ یہ چیزیں میٹیریلائز ہو رہی ہیں، ہم نے معیشت کی تباہی کی کیفیت سے ہم آگے آ گئے ہیں، ہم نے بھارت کے جو دھمکی تھی، جو بھارت کے جو مسائل تھے، جو بھارت کے ساتھ ہماری جنگی کیفیت تھی، اس میں ہم نے اللہ کے فضل و کرم سے اس کو شکست دی ہے۔ ہم نے کرونا کو، اللہ نے ہمیں مدد دی ہماری کہ ہم نے کرونا پہ قابو پایا ہے، اور اس سب کے جو ہے مثبت اثرات نظر آ رہے ہیں۔ یہ جب اتحاد ہوتا ہے، جب قوم جڑتی ہے تو اس کے فائدے ہوتے ہیں۔ ہمیں خارجہ تعلقات میں فائدے نظر آ رہے ہیں، ہمیں معیشت میں فائدے نظر آ رہے ہیں، ہمیں اپنے داخلی معاملات میں فائدے نظر آ رہے ہیں۔ دہشت گردی کا ہم نے جو قلع خمہ کیا ہے، اس کی بڑی وجہ یہ ہے کہ سول ملٹری قیادت اس طرح سے جڑی ہے، اور پھر پاکستان کی ترقی کے لیے اور پاکستان کو انوینسیبل بنانے کے لیے ہم ماشاءاللہ آگے بڑھ رہے ہیں۔ اور اس میں سب سے اہم بات یہ ہے کہ ہمارے تمام کاروباری، تجارتی اور ہمارے سرمایہ کار جانتے ہیں کہ عمران خان اور باجوہ ٹیم کی پہلی ترجیح یہ ہے کہ ہمیں معیشت کو مستحکم بنانا ہے۔ اگر ہم معاشی طور پر طاقتور ہوں گے، جبھی ہم اپنا وزن استعمال کر سکیں گے، ہماری دنیا میں قدر ہوگی، اور پھر ہم اپنے خطے میں بھی ہماری اپنی ایک قدر بڑھے گی۔ اور سب سے پہلی ضرورت یہ ہے کہ ہم اپنے معیشت کو بہتر بنائیں، اپنے کاروباری ماحول کو بہتر بنائیں، اور ہم اپنا جو ہماری ایز آف ڈوئنگ بزنس ہے وہ چیزیں ٹھیک کریں، ہم اپنے نجکاری کے معاملات کو کریں، اور یہ تمام معاملات جو ہے وہ انتہائی ضروری ہے۔ اور یہ بہت ہی زبردست بات ہے کہ جو جس ٹیم کی میں بات کر رہا ہوں، جو سول ملٹری اشتراک کی بات کر رہا ہوں، اس کی جو لیڈرشپ کی بات کر رہا ہوں، وزیر اعظم عمران خان کے ساتھ جنرل باجوہ بھی سمجھتے ہیں کہ پاکستان کو معاشی طور پہ، کاروباری طور پہ، تجارتی طور پہ انتہائی مستحکم بنانا ہے۔ اور اب سول ملٹری ادارے اس میں جڑے ہوئے، آپ تمام کاروباری لوگ جانتے ہیں کہ فوج کی اس سلسلے میں بڑی مدد حاصل ہے، اور ایسی جگہوں پہ فوج مدد کرتی ہے، چاہے وہ ریونیو کے معاملات ہوں، دوسرے معاملات ہوں، جس میں کہ پاکستان کی معیشت کو استحکام ملے، توانا ہو وہ، اور وہ تندرست ہو، اور اس میں دونوں جنرل باجوہ اور عمران خان جڑے ہوئے ہیں۔ ایک
एक मुल्क में जो प्रोसेस शुरू हो गया रिफॉर्म का, उसकी वजह से हमारे बेसिक्स, हमारा करंट अकाउंट डेफिसिट, हमारा फिस्कल डेफिसिट आपकी वजह से, और हमने जो खर्चे कम किए वो नैरो हो गया। हमारी डायरेक्शन एक्सपोर्ट बढ़नी शुरू हो गया, इंपोर्ट्स कंप्रेस कर दिया हमने, लोगों को कॉन्फिडेंस आ गया मार्केट के अंदर, हमारी स्टॉक मार्केट ऊपर जानी शुरू हो गई है, लोग इन्वेस्टमेंट करनी शुरू कर दिए। एक मुश्किल वक्त से स्टेबिलिटी की तरफ जा रहा है। एक पुरअमन, मजबूत और तरक्की याफ्ता पाकिस्तान हमारी मंजिल है और हम इस मंजिल के सफर पर पूरी हिकमत में अमली और इस्तकामत से सफर जारी रखे हुए हैं। दहशतगर्दी की अफरियत से कामयाबी से लड़ने के बाद अब हमारी जंग गुर्बत, बेरोजगारी, जहालत और माशी पसमानदगी के खिलाफ है, ताकि हमारे शुहदा की कुर्बानियाँ रायगान आ जाएं। ये भी बहुत ही इम्पॉर्टेंट बात है कि वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान हो, जनरल बाजवा हो, मईशत की तरक्की की जब बात करते हैं तो वही कहते हैं जिस पर वो अमल करते हैं और दिलो जान से वो करना चाहते हैं। मुल्क की मईशत को दस्तावेज़ी बनाने के लिए मुल्क में जो माशी तबाही की सूरत हाल 2018 के आखिर में देखी थी हमने, जब पाकिस्तान के ज़र मुबादला के ज़खायर पर शदीद दबाव था, पाकिस्तान था जारी अकाउंट को जो खसारा था 23 अरब डॉलर की इंतहाई ख़तरनाक सतह पे हम पहुंच चुके थे। हमारी मईशत बर्बादी और तबाही की तस्वीर बनी नज़र आती थी और इसी मौके पे फिर पाकिस्तान को बिलाखिर IMF जाना पड़ा। लेकिन उसके बाद जिस तरह से इस्तेहकाम आया है, यकीनन इसका क्रेडिट वज़ीर-ए-आज़म की माशी टीम को जाता है। इसका क्रेडिट जाएगा, हर सूरत में जाएगा, क्योंकि पाकिस्तान ने इस दौरान अपनी मईशत को दस्तावेज़ी बनाने के लिए, गो के कोरोना की सूरत हाल पैदा हुई उससे पहले बहुत ही पॉजिटिव स्टेप लिए थे। हमने पाकिस्तान को दस्तावेज़ी मईशत बनाने के लिए और फिर पाकिस्तान को जो मनी लॉन्ड्रिंग, हवाला, फेक बैंक अकाउंट के मामलात थे जो कि आपके इल्म में हैं, यकीनन ये बात तो किसी कोई झुटला नहीं सकता कि ये पाकिस्तान PMLN की हुकूमत थी जून 2018 में, कि पाकिस्तान को FATF ने ग्रे लिस्ट में डाल दिया था, मगर पाकिस्तान अब उसको भी काबू पा रहा है। और फिर कोरोना के बावजूद पाकिस्तान में अल्हम्दुलिल्लाह जून के महीने में एक्सपोर्ट बढ़ रही है, सीमेंट की सेल्स बढ़ रही हैं, स्टील की सनत की सेल्स बढ़ रही हैं। पाकिस्तान में हर लिहाज से हमारी बैंकारी मुस्तहकम हो रही है। जैसे कि मैंने आपको कहा कि वो हसास मामलात का क्रेडिट जाता है, जो कि वो हमारे काबिल फ़ख्र पाकिस्तानी जो कि फ़ौज से आए हैं, जो कि एक्टिव सर्विस के भी हैं, जो रिटायर्ड सर्विस के भी हैं। लेकिन ये जो मईशत के मामला थे, इसका पूरा क्रेडिट वज़ीर-ए-आज़म की टीम को जाता है। सबसे बड़ा क्रेडिट डॉक्टर हफीज़ शेख को, रज़ाक दाऊद साहब को जाता है, हम्माद अजहर बेहतरीन उनके एक अपने पार्टी के ज़बरदस्त नई उनके जो नए यंग लोगों में शामिल हैं वो हैं, और फिर स्टेट बैंक पाकिस्तान के गवर्नर डॉक्टर रज़ा बाक़िर। 5000 अरब रुपए कर्जों की हेडिंग में वापस किए गए। हमने पूरा साल जो स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान है उससे टका भी कर्ज नहीं लिया। हमने पूरा साल किसी भी गवर्नमेंट मिनिस्ट्री, किसी भी गवर्नमेंट डिपार्टमेंट को टका भी सप्लीमेंट्री ग्रांट यानी इजाफी ग्रांट नहीं दी। कोरोना वायरस के आने से पहले 17% टैक्सेस में इजाफा हुआ। करंट अकाउंट डेफिसिट 73% नीचे आ चुका था, ट्रेड डेफिसिट 31% नीचे आ चुका था, नॉन टैक्स रेवेन्यू को 134% के इजाफे के साथ हम 1600 अरब पे लेके गए। FDI जो है वो फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट वो डबल हो गई, 1 अरब से 2 अरब डॉलर पे हो गई। हमारा एक्सपोर्ट्स बिल्कुल ठीक जा रहे हैं। एक्सपोर्ट्स वैल्यू वाइज 13.6% बढ़ गई है। अपने रिजर्व्स की हालत देखें तो हम काफ़ी कॉन्फिडेंट हैं कि इन रिज़र्व्स की जो हालत है वो ठीक रहेगी, और जैसे जैसे मार्केट ये देखती जाएगी कि इंटरनेशनल कम्युनिटी भी हमारे साथ है, तो मार्केट में भी आहिस्ता आहिस्ता हमें उम्मीद है कि कॉन्फिडेंस आएगा। इस सिविल मिलिट्री इश्तराक के नतीजे में, कौम की एक सिमत होने के नतीजे में, तमाम रियासती इदारों के एक होने के नतीजे में, ख़ास तौर पे हमारी जो दिफाई अफवाज हैं इनकी ज़बरदस्त कौम के लिए कारकर्दगी रही है। कौम ने इन्होंने काबिल फ़ख्र खिदमात सरअंजाम दी। जब भारत ने हमें ललकारा, हमने भारत के 2 मिग तैयारे मार गिराए, हमने उनका पायलट पकड़ा, और इस जंगी कैफियत में हमने भारत को एक इंतहाई शर्मिंदा कैफियत के अंदर हमने उनको रखा, और अल्लाह ताला ने हमें फजल करम किया। उसके बाद हमने ये देखा है कि मजमूई सूरत हाल के हवाले से भारत की भरपूर कोशिशों के बावजूद हम FATF के कवानीन की भी पाबंदी कर रहे हैं, FATF के एक्शन प्लान पे पाबंदी कर रहे हैं, और अब इस हवाले से पाकिस्तान का एक बड़ा कलीदी किरदार हो गया है अफ़गानिस्तान में, जहाँ से अब अमरीकी अफवाज निकल रही हैं, और इस सिलसिले में जो दहशत गर्दी की एक वबा
پھیلانے کی پاکستان میں کوشش کی، فضا پھیلانے کی کوشش کی بھارت نے اور ہمارے دوسرے دشمنوں نے، انٹر سروسز انٹیلیجنس نے، خاص طور پہ ہماری ایم آئی نے، ہماری آئی بی نے بھرپور کام کیا اور ان تمام منصوبوں کو ناکام بنایا۔ اس کے علاوہ آئی ایس آئی نے اور اس کے سربراہ لیفٹیننٹ جنرل فیض حمید نے خاص طور پہ جو پاکستان کو جو درپیش چیلنجز ہیں، اندرونی چیلنجز، عدم استحکام کے چیلنج، ملک کے باہر جو چیلنجز ہیں جس کی تشہیر نہیں ہوتی، اس کا بہت ہی بھرپور انداز میں جواب دیا، بلکہ ان کو ناکام کیا، شکست فاش دی۔ اور سب سے اہم بات یہ ہے کہ اب پاکستان نے ایف اے ٹی ایف کی تمام جو شرائط ہیں تقریباً وہ پوری کر دی ہیں، اور اب ہم بھارت کو ایک اور بڑی شکست دینے جا رہے ہیں کہ انشاءاللہ اگر اللہ نے چاہا تو اگلے 2-3 مہینوں میں پاکستان ایف اے ٹی ایف کی گرے لسٹ سے بھی نکل جائے گا۔ یہ چھوٹی موٹی بات نہیں ہے، یقیناً یہ پاکستان کی اور پاکستان نے اس سلسلے میں جو کام کیے ہیں، اور اس میں ایک بار پھر میں آپ کو بتاؤں کہ جو فوج کے ہمارے ادارے ہیں، چاہے وہ ملٹری آپریشنز کے ادارے ہیں، ملٹری انٹیلیجنس کے ادارے ہیں، یہ پاکستان میں چیزیں بہت الجھی ہوئی تھیں، بہت مسائل کا شکار تھی، ان سب چیزوں کو سلجھایا گیا ہے، اور اللہ کے فضل و کرم سے آج ہم اس پوزیشن پہ پہنچے ہیں کہ ہم کہہ سکتے ہیں کہ اللہ نے چاہا تو بہت جلد ہم ایف اے ٹی ایف کی گرے لسٹ سے نکل جائیں گے۔ یہ جو ٹائم بارڈ لیجسلیشن ہے آپ نے کی ہے، ہم اس کی فوری رپورٹ کریں گے ٹو دی ایشیا پیسیفک گروپ، اور میں امید کرتا ہوں کہ ایشیا پیسیفک گروپ اس کو اینالائز کر کے پلینری جو ہونی ہے ان اکتوبر اس میں پیش کرے گی۔ اور اب میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان نے وہ سب جو مراحل تھے وہ طے کر لیے ہیں، اور کوئی جواز نہیں ٹھہرتا کہ پاکستان کو گرے لسٹ پہ رکھا جائے۔ ایک اور وہ چیز جو کہ قوم کا اعتماد بڑھانا چاہیے پاکستان پہ، جس سے بڑھے گا، قوم کو اطمینان ہونا چاہیے، قوم کو فخر ہونا چاہیے ہماری افواج پہ، ہمارے سول اداروں پر بھی، ہماری آج کی حکومت پر بھی، کہ جو کرونا کی آفت ہم پر آئی تھی، یقیناً یہ پاکستان کا کیپیسٹی نہیں تھی کہ ہم اس سے مقابلہ کر سکتے۔ اللہ تعالیٰ کا ظاہر ہے سب سے بڑا فضل و کرم ہے، اللہ تعالیٰ کا سب سے بڑی عنایت ہے، نہ جانے ہمیں کس چیز کی اللہ تعالیٰ نے کریڈٹ دیا ہے، وہ تو اللہ ہی بہتر جانتا ہے، لیکن اللہ کے فضل و کرم سے ہم نے اس کو قابو پایا۔ ہم نے پروگرام کے شروع میں بھی آپ کو بتایا کہ اب ہم ساری دنیا کا عالمی جریدے، عالمی ادارے ہمیں دیکھ رہے ہیں، ہماری تعریف کر رہے ہیں۔ اس میں ایک بہت بڑا کردار رہا ہے، وہ یہ کہ افواج پاکستان نے اپنا پورا تجربہ، اپنا پورا ڈسپلن، اپنا پورا نظام دیا۔ جب پاکستان میں جیسے ہی کرونا آیا، جب ہم نے نیشنل کمانڈ اینڈ آپریشن سینٹر تشکیل دیا، NCOC فوج نے تشکیل دیا، فوج کے حوالے سے جیسے کہ ملٹری آپریشنز کے ہیڈ کوارٹرز ہوتے ہیں، اس طرح کا آپریشنز جو ہے وہ فراہم کیا گیا۔ افواج کی جانب سے جنرل قمر جاوید باجوہ نے اپنے ایئر ڈیفنس کے بہت ہی ڈسٹنگشڈ ایکٹیو سروس لیفٹیننٹ جنرل حمید السما کو اس کا کنوینر بنایا، اور پھر وزیر اعظم کی طرف سے، جیسے میں نے کہا کہ سول ملٹری کوآپریشن کی ایک عظیم الشان مثال ہے ہماری NCOC کے وزیر اعظم کے، جو بہت ہی ایکسپیرینسڈ اور وزیر اعظم کے بہت ہی ٹرسٹ وردی جو سب آرڈینیٹ ہے یا لیفٹیننٹ ہیں، اسد عمر صاحب کو انہوں نے لگایا کہ وہ آئیں اور وہ پھر اس پورے نظام کو سول لیڈرشپ میں چلایا۔ NCOC دیا فوج نے لیکن چلایا سول لیڈرشپ میں، اور اسد عمر صاحب نے اس کو لیڈ کیا، اور بہت ہی کثرت سے وزیر اعظم خود NCOC کے تمام اجلاس میں آتے رہے اور پالیسی دیتے رہے، گائیڈ لائنز دیتے رہے۔ اور یہ بڑی امپورٹنٹ بات ہے کہ بہت مخالفت تھی وزیر اعظم کی کہ وہ جب کہتے تھے کہ غریبوں کو روزگار چلنے دو، ڈیلی ویجز کا کام چلنے دو، کتنی تنقید ہوئی اور ان پہ بے پناہ الزامات لگائے یہ اپوزیشن لیڈرز نے، خاص طور پہ بلاول بھٹو، مراد علی شاہ نے عمران خان کا جینا دو بھر کر دیا اور کہا کہ پتہ نہیں پاکستان کو تباہی کے راستے پہ ڈال رہا ہے۔ یہ تو اللہ تعالیٰ کا فضل و کرم ہے، شاید ان کی نیت دیکھی کہ پاکستان میں اللہ کے فضل و کرم سے کرونا پہ نہ صرف یہ کہ قابو پایا ہے، معجزانہ قابو پایا ہے پاکستان نے، یہ اللہ کا فضل و کرم ہے۔ اور یقیناً یہ بڑا ریوارڈ ہے، کیونکہ یہ بڑی مشکل پالیسی تھی جو عمران خان دے رہے تھے اور اس کو لیڈ کر رہے تھے، مگر یہ کہ زبردست طریقے سے، پھر زبردست بات یہ ہے کہ فوج بالکل مستعدی سے ان کے پیچھے تمام جو کہ پالیسی بنتی تھی اس کو پھر فالو تھرو کرتے تھے۔ اس میں پھر ہم نے جو TTQ یعنی کہ ٹریسنگ اور ٹریکنگ کا جو نظام بنایا، ISI نے اس میں بڑی مدد کی ہے۔ وہ جو میں کہہ رہا ہوں نا کہ سول اور ملٹری ادارے ملے، اب یہ معاملہ تو کرونا کا تھا، فوج نے اپنا نظام بھی دے دیا، فوج ساتھ کھڑی ہوئی تھی، فوج کے NDA میں کے جو جنرل افضل تھے وہ مسلسل اس کو لے کے چل رہے تھے، جنرل حمود الزما لے کے چل رہے تھے، لیکن پھر ISI بھی اس میں شامل ہو گئی، جو ان کے پاس اللہ کے فضل و کرم سے بڑی کیپیسٹی ہے کہ ٹریکنگ اور ٹریسنگ اور پھر جو اس کے بعد جو ٹیسٹنگ وغیرہ کے معاملات تھے، پھر ISI نے اس میں سپورٹ کیا۔ یہ سب کچھ ہوا ہے تو اللہ تعالیٰ کا یہ فضل و کرم ہوا نا ہم پہ۔ نیشنل کمانڈ سینٹر روزانہ ملاقات کرتی ہے، روز صبح 10 بجے ہم ملاقات کرتے ہیں، اور جب سے نیشنل کمانڈ سینٹر بنی ہے ہر روز ملاقات ہوئی ہے، چاہے وہ ہفتہ ہو یا اتوار ہو، روزانہ ملاقات ہوتی ہے۔
जब नेशनल कमांड सेंटर में बैठते हैं तो हम अपने सामने तमाम तज्जिया जो होता है वो भी रखते हैं, आदाद व शुमार सामने हम रखते हैं। उस तज्जिए और आमार को सामने रखते हुए फिर हम आगे फैसले करते हैं। बुनियादी डायरेक्शन जो है, जो सिमत जो है, वो कौम की एक नज़र आनी चाहिए और उसके लिए ये बहुत ज़रूरी है कि तमाम इकाइयाँ जो हैं वो साथ मिलकर काम। एक जानिब NCOC अपना ये काम कर रही थी, ऑपरेशन कमांड सेंटर में काम कर रही थी, दूसरी जानिब हमें बेपनाह ज़रूरत थी मेडिकल लॉजिस्टिक्स की। मुझे मालूम है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने इस हवाले से बड़े सवालात उठाए, लेकिन उस वक्त अगर जो सरकारी तरीक़ेकार होता है ख़रीदारी का वो अगर करते, NDA में करती और जनरल अफजल जो उसको लीड कर रहे थे, तो यकीनन आज तक कोई भी चीज़ हम ख़रीदारी नहीं कर सकते। यकीनन इसका फ़ैसला सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान करेगा, मगर ये बहादुर और डिसिप्लिन ऑफिसर ही होते हैं फ़ौज के, जिनको कि पता होता है कि कौमी ज़िम्मेदारी है कि ज़बरदस्त और फौरी अंदाज में हमें जहाँ से सामान मिल सकता था और जितना भी सस्ते दामों मिल सकता था, जितना सहल तरीके से मिल सकता था, लेफ्टिनेंट जनरल मोहम्मद अफजल ने उसको अरेंज किया। पाकिस्तान में मेडिकल लॉजिस्टिक्स के हवाले से जितनी कमी थी वो पूरी की गई। वेंटिलेटर्स का पाकिस्तान में अल्हम्दुलिल्लाह अभी तक कोई मसला नहीं है। इस वक्त पाकिस्तान के अंदर तकरीबन 4200 के करीब वेंटिलेटर मौजूद हैं। जो मेडिकल इक्विपमेंट है उसमें हम पूरी तरह इस वक्त पाकिस्तान में हर चीज़ बना रहे हैं। इस वक्त पाकिस्तान सेल्फ सफिशेंट हो चुका है सारी चीज़ों के अंदर। हम अपनी तमाम ज़रूरियात सवाए वेंटिलेटर की ऑलमोस्ट हम यहाँ से पूरी कर रहे हैं और अल्लाह के फजल करम से PPE में बशमूल N95 मास्क पाकिस्तान में बन रहे हैं। मार्च के पहले हफ्ते में आपके पास सिर्फ 5 लेबॉर्ट्रीज़ थी और अल्हम्दुलिल्लाह आज 70 लेबॉर्ट्रीज़ काम कर रही हैं पाकिस्तान के अंदर। तकरीबन 65 अरब डॉलर का मामला है, पाकिस्तान की मईशत का मामला है, पाकिस्तान की माशी रीढ़ की हड्डी है। चीन हमारा अजीम तरीन दोस्त है, पाकिस्तान के लिए एक माशी गेम चेंजर है। CPEC है, CPEC को संभालना बहुत ज़रूरी है। हमारे यहाँ जिस अंदाज से सिविल इदारे काम करते हैं, सिविल ब्यूरोक्रेसी काम करती है, ये मामला बड़ी परेशानी का शिकार थे। चीन की हुकूमत हमारी बेपनाह हमदर्द है, बार बार वो शिकायत करती थी। कभी जनरल बाजवा के पास जाते थे, कभी वज़ीर आज़म इमरान खान के पास जाते थे। उसके लिए फौरी तौर पर अथॉरिटी तश्कील दी गई, CPEC अथॉरिटी माशाल्लाह बन गई है और कोयटा के साबिक कोर कमांडर लेफ्टिनेंट जनरल आसिम सलीम बाजवा रिटायर्ड हो चुके हैं, उनको उसके हवाले कर दिया गया। उनको कोयटा के हक़ में भी इसका तजुर्बा था और अब ये पूरे मामला बहुत ही मुस्तहकम अंदाज में आगे बढ़ रहे हैं, बहुत ही सहल अंदाज में आगे बढ़ रहे हैं और यकीनन ये CPEC का हमें बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा। इसका ओवरव्यू दिया था जनरल बाजवा ने जब वो हमारे प्रोग्राम में तशरीफ़ लाए थे। प्राइम मिनिस्टर साहब ने बहुत क्लियर एक मैंडेट दिया। उन्होंने इस चीज़ की मुझे इजाज़त दी कि मैं डायरेक्टली उनके पास जा सकता हूँ, अप्रोच कर सकता हूँ और वो पर्सनली हैंड्स ऑन उस प्रोजेक्ट को वो पुश करने में मेरी बहुत मदद करेंगे। हम चाहते हैं कि CPEC के किसी प्रोजेक्ट पे कोई काम रुकना नहीं चाहिए, बल्कि इनको और तेज़ करना है। कोई 17 के करीब प्रोजेक्ट्स हैं जिनमें से 9 पूरे हो गए एनर्जी के और 8 और इस वक्त काम जारी है। 9 में से 3 प्रायोरिटाइज्ड SEZs हैं, स्पेशल इकोनॉमिक जोन्स। KP वे एक रशकई है। फैसलाबाद SEZ का ऑलरेडी ग्राउंड ब्रेकिंग हो चुका है। धाबे जी जो कि कराची के करीब ही SEZ बन रहा है सिंध के अंदर, वो एक बड़ा SEZ है, तकरीबन 3000 एकड़ के ऊपर है। 2 नए सेक्टर्स हैं जो अभी अभी दोनों गवर्नमेंट्स ने प्रायोरिटी में शामिल किए हैं, जिनमें से एक साइंस एंड टेक्नोलॉजी है और उसके अलावा टूरिज़म का भी एक एरिया है जिसको शामिल कर लिया। CPEC तो है अपनी जगह इम्पॉर्टेंट, लेकिन वज़ीर आज़म इमरान खान का पूरे पाकिस्तान की सनतें, कारोबार, तिजारत मानती हैं इस बात से कि उनका जो पेट प्रोजेक्ट है वो है पाकिस्तान का कंस्ट्रक्शन सेक्टर। पाकिस्तान में तामीरात में इजाफा हो, पाकिस्तान में घर बने, फ्लैट बने, बिल्डिंग्स बने, जिससे पाकिस्तान की पूरी मईशत चल पड़ेगी। और यकीनन इस सिलसिले में वज़ीर आज़म ने बहुत मेहनत की है, सर तोड़ मेहनत की है। उन्होंने एक जानिब IMF से इस हवाले से पाकिस्तान के लिए एमनेस्टी हासिल की, जो कि नामुमकिन था। ख़ुद वो IMF के सरबराह से बात करते रहे और उसकी चेयरपर्सन से बात करते रहे। FBR को आपको पता है कि कितने शदीद मसाइल हैं FBR के, और वहाँ से मामलात को सहल किया। फिर ख़ुद ऑलमोस्ट डेली बेसिस पे बैंकों के साथ, स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान के साथ वज़ीर आज़म ने कोशिश करके माशाल्लाह कंस्ट्रक्शन पैकेज जारी किया है। ये कंस्ट्रक्शन पैकेज पाकिस्तान की तरक्की का पैकेज है और इसके लिए भी वज़ीर आज़म ने चुना है पाक फ़ौज के साबिक एडजुटेंट जनरल लेफ्टिनेंट जनरल अनवर अली हैदर को। बहुत ही सुनते हुए बहुत ही शानदार कैरियर के ऑफिसर हैं और यकीनन एक बार फिर फ़ौज का और सिविल इश्तराक नज़र आया। वज़ीर आज़म का विजन, जनरल बाजवा ने उसके लिए जनरल अनवर अली हैदर को नॉमिनेट किया, रिटायर्ड हो चुके हैं फ़ौज से, और फिर
آپ نے دیکھا کہ ایک بہت ہی بہترین انداز میں پروجیکٹ لانچ ہو گیا. پاکستان کی معیشت میں جو آپ برقی رفتار دیکھ رہے ہیں الحمدللہ آج کل, اس کا ایک بہت بڑا وجہ, اس کی بڑی وجہ جو ہے یہ کنسٹرکشن پیکج ہے, اور پھر اس کی لیڈرشپ جنرل حیدر جیسے ڈسٹربیوٹر لوگوں کے پاس ہے. تو یقیناً اس کو ایک بہت ہی آگے بہت ہی اچھا اس کا ہم فیوچر دیکھ رہے ہیں, کیونکہ اس کے تحت بننے ہیں لاکھوں چھوٹے غریبوں کے لیے گھر, جس کے بعد اس سے روزگار پیدا ہونا ہے. اور پاکستان کے جو غریب ہیں, متوسط طبقے کے لوگ ہیں, نچلے طبقے کے لوگ ہیں, پہلی بار بینک پہ ان کو بینکس جو ہیں وہ ان کو لونز دے رہے ہیں, اور پھر اس پورے پروجیکٹ کو بھرپور فوجی انداز میں آگے بڑھا رہے ہیں جنرل حیدر. وہ لو کاسٹ کنسٹرکشن جو نیا پاکستان ہاؤسنگ اینڈ ڈیولپمنٹ اتھارٹی یا پروونشل ہاؤسنگ اتھارٹیز کے تحت کی جائے گی, فردر ٹیکس ریڈکشن ہوگی. ابھی سے لے کے اس سال کے آخر تک اگر آپ انویسٹمنٹ کریں گے کنسٹرکشن انڈسٹری میں تو اس کے لیے آپ کو سورس ڈکلیئر نہیں کرنا پڑے گا. کنسٹرکشن انڈسٹری کا ایک بہت بڑا کنسرن تھا کہ پروونشل ٹیکسز بہت ہائی ہیں. ہم نے پروونسز سے بات کی ہے کہ سب کو کلب کیا جائے اور 2% پہ لایا جائے. الحمدللہ جیسا کہ ہم بات کر رہے ہیں, سول ملٹری لیڈرشپ ایک ہے, پروجیکٹس اہداف ترجیحات قوم کی ہیں, سول یا ملٹری کی نہیں ہے. اور اسی معاملے میں پاکستان میں دہائیوں کے بعد یہ بڑی ڈیولپمنٹ ہوئی, اور اس کو کنسیو کیا ہماری ملٹری لیڈرشپ نے کہ ہمارے پاس ڈیمز نہیں ہے. تربیلا منگلا کے بعد سے 60 کی دہائی میں ہم نے کوئی ڈیم نہیں بنایا. آبی وسائل سے ہمیں ڈیم بنانے کی ضرورت ہے, ہمیں پانی کو پرزرو کرنے کی ضرورت ہے, ہمیں سستی ترین بجلی بنانے کی ضرورت ہے. اور اسی لیے ماشاءاللہ اسی کنورجنس کی وجہ سے, سول ملٹری کنورجنس کی وجہ سے ماشاءاللہ دیامر بھاشا ڈیم کی اب ابتدا ہوئی ہے بھرپور انداز میں, اور اس کا افتتاح کیا وزیر اعظم عمران خان نے, اور اس کی بھی سربراہی سونپی گئی ہے پاک فوج کے بڑے ڈسٹنگشڈ ریٹائرڈ لیفٹیننٹ جنرل ہیں, لیفٹیننٹ جنرل مزمل حسین, جو کہ اب وابڈا کو لیڈ کر رہے ہیں. اور یہ بھی پاکستان کی ترقی کے لیے, پاکستان کے استحکام کے لیے ایک بہت ہی نادر منصوبہ ہے. جو دیامر بادشاہ ڈیم ہے وہ کافی دہائیوں سے متعدد وجوہات کی وجہ سے تاخیر کا شکار تھا. یہ دن ہمیں کم از کم 30-40 سال پہلے دیکھنا چاہیے تھا, لیکن خوشی اس کی بات کی ہے کہ کم از کم اس کا آغاز تو ہوا. اس ڈیم کے بننے کے بعد پاکستان ایک پیراڈائم شفٹ میں چلا جائے گا, جس میں پاکستان کی پراسپیرٹی ہے وہ فنڈامنٹلی ڈیپینڈ کرتی ہے پانی کی اویلیبلٹی سے اور سستی انرجی سے. یہ دونوں یہ انشور کرے گا. اور جب یہ پروجیکٹ مکمل ہو جاتا ہے 350 بلین روپیز آپ کا اینول ریونیو آئے گا. ایگریکلچر بینیفٹ ہے وہ کم و بیش 1.2 بلین ڈالرز اینول ہوں گے. 2028 میں پاکستان ایک نئی نہج پہ چلا جائے گا. جب پاکستان پہ ٹڈی دل کے بادل چھائے اور ایک بار پھر لگا کہ ہماری زراعت کو فصلوں کو بے پناہ نقصان ہوگا, ایک بار پھر فوج اور سول ادارے جڑے, جنرل باجوہ اور وزیر اعظم عمران خان جڑے, اور فیصلہ کیا گیا کہ اس کو فوجی انداز میں اس حملے کو ڈیل کیا جائے. اور اس کے لیے بھی فوج نے, جنرل باجوہ نے اپنے بہت ہی ایک سینئر لیفٹیننٹ جنرل اور بہت ہی معزز اور بہت ہی ہائیلی ریگارڈڈ جنرل آفیسر جنرل معظم اعجاز کو نامنیٹ کیا. لوکسٹ کنٹرول اتھارٹی سینٹر ہم نے بنایا ہے, اور جنرل معظم اعجاز اس کو لیڈ کر رہے ہیں. اور اب تک کی جو خبریں آ رہی ہیں الحمدللہ پوری طرح سے اکوپڈ ہیں اس حملے کا مقابلہ کرنے کے لیے, اور پاکستان کی زراعت کو اور فصلوں کو بچانے کے لیے. یہ بھی پاکستان کے لیے بہت ہی امپورٹنٹ معاملہ تھا. فوج اور سول کے اشتراک سے اللہ کے فضل و کرم سے اس پہ ہم قابو پانے جا رہے ہیں. لوکس سے نمٹنے کے لیے پرائم منسٹر نے اور واقعی گورنمنٹ نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ تمام کوششوں کو ایک مرکزی قومی دھارے میں لانے کے لیے ایک نیا ادارہ بنایا جائے, جس کا نام نیشنل لوکس کنٹرول سینٹر دیا گیا ہے. اس وقت ملکی سطح پہ ایک بھرپور کوشش کی جا رہی ہے تاکہ ہم لوکس کے کرائسس کا ایک بھرپور طریقے سے اور مؤثر طریقے سے مقابلہ کر سکیں. آپ نے دیکھا کہ فوج اور سول اشتراک کا کیا فائدہ ہوتا ہے, اور کس انداز سے فوج اور سول اشتراک ایک ساتھ چل رہا ہے پاکستان کو. اب دوسرے معاملات میں جو چیلنجز کا سامنا ہے وہ جدید دور کے جدید چیلنجز ہیں. 5th جنریشن وارفیئر کا سامنا ہے. ہمارے دشمن سوشل میڈیا کو استعمال کر رہے ہیں, ہمارے نوجوانوں کے دماغ میں پاکستان کے منفی جذبات سرایت کیے جا رہے ہیں, قوم میں منفی جذبات سرایت کیے جا رہے ہیں. ایک باقاعدہ سینکڑوں لوگ ہیں جو صبح شام اس پہ کام کر رہے ہیں کہ پاکستان میں مایوسی پھیلائی جائے, نا امیدی پھیلائی جائے, لوگوں کو بتایا جائے تباہ ہو گئے, برباد ہو گئے. اس میں پورا ایک باقاعدہ اینیمی پروپیگنڈا ہے, اینیمی سازش ہے جو پیچھے چل رہی ہے. صرف پاکستان میں نہیں, تمام ملکوں میں, امریکہ جیسے ملکوں میں وہ کہتے ہیں کہ روس نے ہمارے الیکشن تباہ برباد کر دیے. سب جگہ یہ چیلنجز ہے, اور اس میں بھی ہم فوج اور ہماری سول
जो लीडरशिप है, सियासी लीडरशिप है, वो मिल गई है। और वैसे भी वज़ीर आज़म ने इत्तलात व नशरियात की मिनिस्ट्री दी है जनाब शिबली फराज को, और ज़ाहिर है कि एक बहुत बड़ा एक मसला था जब फिरदौस आशिक अवान थी इंफॉर्मेशन की मिनिस्टर। अब हालात बहुत बदल गए हैं। इसके अलावा DGI/SPR का बड़ा तजुर्बा है कि हैसियत से जनरल आसिम सलीम बाजवा को वो भी हुकूमत की मदद कर रहे हैं क्योंकि सिविल मिलिट्री इश्तराक है। और इसके अलावा PTA भी मिली हुई है, उसमें रिटायर्ड ऑफिसर हैं पाकिस्तान फ़ौज के जनरल ऑफिसर आमिर अजीम बाजवा साहब। जनरल बाजवा PTA को लीड कर रहे हैं क्योंकि PTA के ज़रिए इस मुकाबले को अपने सहना है। और एक बार फिर सिविल मिलिट्री कोऑपरेशन ज़बरदस्त है और शिबली फराज साहब इसको लीड कर रहे हैं। भी हम आए हैं, हमारी मुझे बड़ी खुशी है कि हमारी एक टीम है, बड़े तजुर्बाकार लोग उसमें शामिल हैं। जनरल बाजवा भी हैं, मैं हूँ, हमारे सेक्रेटरी साहब हैं और हमारी एक पूरी टीम है। और ये एक टीम वर्क है जो कि हम मिल के एक ख़ास ऑब्जेक्टिव को हासिल करेंगे। और वो ये है कि इसमें एक तो हमें हमारा जो एक बुनियादी रोल है जो कि हुकूमत की और मीडिया के दरमियान एक पुल का किरदार अदा करना है, और दूसरा ये कि जो हुकूमत की जो पॉलिसीज़ हैं उनको आप तक, आवाम तक, आपकी वसातत से आवाम तक पहुँचाना है। हुकूमत का जो पर्पज़ है वो ये है कि हम किस तरह से चीज़ों में ट्रांसपेरेंसी लाएं। जब ट्रांसपेरेंसी होगी तो किसी को कोई शिकायत नहीं होगी और किसी के साथ ज़्यादती होने का एहतिमाल ही नहीं है। सिविल मिलिट्री इम्तजाज भी नज़र आ रहा है और वज़ीर आज़म के जो कानूनी अवामिल हैं, जो आइनी मसाइल हैं, उस हवाले से उनकी लीगल टीम बहुत अच्छी तरह से इस वक्त काम कर रही है। वज़ीर कानून एक बार फिर बैरिस्टर फ़रूक नसीम हैं। बहुत ही मुश्किल मामला थे, बैरिस्टर फ़रूक नसीम ने उसको लीड किया है गवर्नमेंट की जानिब से। दूसरी जानिब से सबसे बड़ी जो हुकूमत को कामयाबी मिली है वो अटॉर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान खालिद जावेद खान की अपॉइंटमेंट है। और उनकी अपॉइंटमेंट के बाद हुकूमत के बहुत सारे बहुत ही इंपॉर्टेंट केसेस, चाहे वो शुगर बैरन्स के केसेस हों और दर्जनों दूसरे केसेस हैं, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में उसकी बड़ी सुनवाई भी हुई है। और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान चाहे कराची के मसाइल हों, चाहे नैब के मसाइल हों, चाहे करप्शन के मसाइल हों, करप्शन केसेस के मसाइल हों, इन सब चीज़ों में हुकूमत को बड़ी ज़बरदस्त कामयाबी मिल रही है। FATF के हवाले से भी वज़ीर आज़म की कानूनी टीम ने बहुत ही ज़बरदस्त कारकर्दगी दी है। और यहाँ पर भी सिविल और मिलिट्री इश्तराक हमें बहुत ही भरपूर अंदाज में नज़र आता है। सुप्रीम कोर्ट ने फेडरल गवर्नमेंट और पार्लियामेंट उसको सवाबदीद दी है कि उसको वो टेन्योर जो चाहे रखे। आर्मी चीफ का टेन्योर आज से शुरू है, यानी आज 12 बजे के बाद से विद इफेक्ट फ्रॉम टुडे ये उनका टेन्योर शुरू है। जस्टिस काजी फैज़ ईसा केस में हारा नहीं, एक्चुअली केस तो जीत गया। और ये पिटिशनर की प्रेयर ये थी कि ये रेफरेंस और शो कॉज नोटिस, ये तमाम चीज़ें कलअदम कर दी जाएं और मज़ीद कोई कार्रवाई ना हो। सुप्रीम कोर्ट ने अपनी दानिश में जो मोटो पावर, एक तो उसको एक्सेप्ट कर लिया। दूसरी बात यह है कि सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि ये ऐसा कर ले कि ये FBR, ये सेंसिटिव मामला है, FBR चला जाए और FBR में बेगम साहिबा से वो पूछगछ कर ले। हमने कहा जी बिल्कुल ठीक है, हमने उसकी कंसेंट दी। जबकि पिटिशनर खुद अपीयर हुए और उन्होंने कहा नहीं जी FBR बिल्कुल नहीं जाएगा, तो सुप्रीम कोर्ट ने उसको FBR भेज दिया, तो वो भी उनकी शिकस्त हो गई। वज़ीर आज़म की टीम में, यानी कि जो उनकी सियासी टीम है, उसमें यकीनन बड़ी काबिल कदर कारकर्दगी रही है। वज़ीर साइंस एंड टेक्नोलॉजी फवाद चौधरी साहब की साइंस एंड टेक्नोलॉजी वजारत का तो नाम हमने कभी नहीं सुना था, लेकिन जिस तरह से PPEs के मामला, वेंटिलेटर्स के मामला, तो फिर दूसरे साइंसी उमूर के हवाले से फवाद चौधरी साहब ने बहुत ज़बरदस्त परफॉर्मेंस की है और साइंस एंड टेक्नोलॉजी की वजारत हमें बड़ी मुतहर्रिक नज़र आई है। यकीनन कमेंडेबल उनकी परफॉर्मेंस रही है। शफ़क़त महमूद साहब बहुत ही मज़ेदार और बहुत ही एक सुलझे हुए सियासतदान की हैसियत से माहिराना अंदाज में उन्होंने वजारत तालीम चलाई है। और कोविड के हवाले से तालीमी बहुत सारे मसाइल थे, स्कूलों, कॉलेजेस, यूनिवर्सिटीज़ के खोलने बंद करने के, पूरे सूबों को उन्होंने साथ लेकर चला है। और वो बहुत ही ज़बरदस्त अंदाज में शफ़क़त महमूद साहब ने एक तो सियासी बसीरत की बात भी करते हैं और फिर परफॉर्मेंस भी देते हैं। ये भी वज़ीर आज़म को यकीनन उनके एसेट्स हैं। असद उमर की तरह से फवाद चौधरी, शफ़क़त महमूद और फिर जो उनकी इकनॉमिक टीम है वो अपनी जगह है। अब वो बात करते हैं जहाँ पर नाकामी है। ये सिविल मिलिट्री जो कन्वर्जेंस है ये नाकाम हो रहा है और वो बहुत ही कलीदी मामला है। वो पाकिस्तान के एनर्जी मसाइल हैं। 2.25 खरब के हमारे गर्दिशी कर्जे हो चुके हैं और 2 साल की हुकूमत के बाद इस शोबे के अंदर मुझे कहीं कहीं बेहतरी नज़र नहीं आ रही है। मैं क्या कहता हूँ, खुद वज़ीर आज़म, उनके वज़ीर ख़जाना कह रहे हैं कि ये शोबा तबाही का शिकार है। इसको सौंपा था उन्होंने अपने एक साथी उमर अयूब साहब को। उमर अयूब साहब के बारे में हमें ये कहना पड़ेगा कि वो बुरी तरह से नाकाम हुए हैं। उनकी नाकामी नहीं, ये पाकिस्तान के लिए एनर्जी का शोबा, इससे निकलना ज़रूरी है। ये हमारे लिए बॉटमलेस पिट है, इसको फौरी तौर पर हमें हल करना है। IPPs के मसले, अपने एनर्जी के मसले अगर हमने ये हल नहीं किए तो इस तमाम कारकर्दगी जो है ये इससे बुरी तरह से मुतासिर हो जाएगी, क्योंकि खुद हुकूमत बिपता सुना रही है। अब वज़ीर आज़म को इस पर फौरी एक्शन लेना होगा।
पावर सेक्टर एक सबसे बड़ा इस मुल्क के ऊपर अजाब बना हुआ है। पावर सेक्टर एक सबसे बड़ा इस मुल्क के ऊपर अजाब बना हुआ है। उस सेक्टर को ठीक करने के लिए टिंकरिंग विद द सिस्टम नहीं हो सकता। छोटे छोटे चेंजेस ही, इसमें बड़े ड्रास्टिक चेंजेस करने पड़ेंगे। एक और जो बड़ा एक एरिया है जो पाकिस्तान के लिए तबाही का बायस बन सकता है, जो पाकिस्तान के लिए तबाही का बायस बन सकता है, वो इस मुल्क का इलेक्ट्रिसिटी सेक्टर है। वो इस मुल्क का इलेक्ट्रिसिटी सेक्टर है और मुसलसल इस मसले को हल करने में हम एज अ कंट्री नाकाम रहेंगे। और इसके साथ ही हमारा आज का प्रोग्राम इख्तिताम को पहुंचता है। उम्मीद है कि आपकी हिम्मत बड़ी होगी, इत्मीनान बड़ा होगा, एतमाद बड़ा होगा हमारे पाकिस्तान पर। हर लिहाज से हमारा पाकिस्तान तरक्की की शाह पर आगे बढ़ रहा है, मजबूत है, मुस्तहकम है। और फिर ये जो निज़ाम हमारे यहाँ माशाल्लाह इसने रंग पकड़ लिया है, सिविल मिलिट्री इम्तिजाज, इसके तो क्या बात है। तमाम रियासती इदारे जुड़ गए हैं पाकिस्तान के दुश्मनों के लिए, पाकिस्तान के दुश्मनों के लिए, फिर पाकिस्तान के तरक्की के दुश्मनों के लिए। बहुत ही ख़राब सूरत हाल है और हम पाकिस्तानी 22 करोड़ पाकिस्तानियों के लिए ये बहुत ही इत्मीनान की बात है कि अब हम एक सिर्फ पे एक पॉलिसी के साथ तमाम रियासती इदारे एक जगह पे आगे बढ़ रहे हैं। और इसका पूरा क्रेडिट जाता है वज़ीर आज़म इमरान खान और जनरल क़मर जावेद बाजवा को। इसके साथ ही हमारे आज के प्रोग्राम का इख्तिताम होता है। कल आपसे फिर मुलाकात होगी इंशाअल्लाह। कल तक के लिए कामरान खान को इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़ नाज़रीन। Hi, it's Sayyeda Shanaz here. Thank you for watching Dunya News. For more videos and updates, don't forget to click the subscribe button. Keep watching Dunya News.